अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। बाखबर सवेरा में पीर के दिन यानी कि नए हफ्ते की शुरुआत में आपका खैर मकदम है और मैं हूं आपके साथ खाकसार अशफाक इसहाक सिब्ती। क्या कहा आपने? खाक के साथ? जी जी। अच्छा जा चलें जी, मैं हूँ खाकी आमना। बंदा। मैं हूँ मुझे मालूम है। मैं हूँ आमना खटाना और आज हफ्ते का पहला दिन है। सबसे पहले मुबारकबाद। और क्या आप तैयार हैं? क्योंकि वीक का पहला दिन शुरू हो चुका है। काम बहुत ज़्यादा करना है, उसके अलावा एनर्जेटिक रहना है और पॉजिटिव रहना है। बिल्कुल जी, लेकिन बहुत जरूरी क्या है आप positive तैयार रहना। हैं? बहुत सी चीजें ये होती सवाल किसने हैं किया? जिसका हमें अदराक होता है। सियासी मामलात में मैं नहीं जाऊंगा, मैं बिल्कुल बात नहीं करूंगा। क्यों? भाई इस वक्त सिचुएशन ये है कि होशियार रहें, तैयार रहें। ये तो वजीर आजम साहब के बयान से मुतालिक मुमकिन तौर पर बात कर रही होंगी जो ऑपोजिशन के लिए वो दे चुके हैं। लेकिन जो इस वक्त यूक्रेन और रूस के दरमियान जो सिचुएशन चल जी। रही है, वैसे तो आप लोगों को लग रहा होगा कि रावी सब चैन ही चैन लिख रहा है, लेकिन वहां पर उस सूरत हाल से अभी जो ऑयल प्राइसेस हैं दे आर टचिंग $130 पर बैरल और ये मुमकिन तौर पर 145 से 150 तक जा सकती हैं। हाँ। अगर हम 2011 से कंपैरिजन करें तो समझें कि $180। तो उसकी सूरत में क्या इन्फ्लेशन होगी, क्या महंगाई बढ़ेगी, किस तरीके से मसनूई तरीके से हमने कंट्रोल किया हुआ है, उसके असरात क्या होंगे, लेकिन ये हमें बड़े तो खतरनाक और खौफनाक होंगे। अभी तो हमारी आवाम थोड़ी सी खुश है, थोड़ा सा उनको थोड़ा सा सुकून लेने दें। ये कहा गया वज़ीर आज़म की जानिब से कि अगले बजट तक हम प्राइसेस नहीं बढ़ाएंगे पेट्रोलियम मसनूआत की भी और बिजली की। हाँ चलें देखते हैं कि क्या बनता है। बहरहाल इसी हवाले से भी बात करेंगे। और मैच कैसा लगा आपको ये बताएं? मैच अच्छा लगा। अच्छा, आप उस दिन पूछ रहे थे कि कितना टारगेट देगा ना पाकिस्तान पहली इनिंग्स में, कितना कर लेगा? आपने 200-250 कहा था जी, क्योंकि मुझे विकेट का अंदाजा नहीं। Oh अब my बात God. ये हुई है कि अच्छा क्या बैटिंग पिच रिपोर्ट आपने पढ़ी थी, क्या था उसमें? बैटिंग विकेट बना दी गई है। ठीक है जनाब, उस पे धड़ाधड़ हमने रन तो बना लिए हैं, लेकिन जनाब आप ये देखें कि ऑस्ट्रेलिया कैसा खेल रहा है। 2 विकेट के नुकसान पे अच्छा खासा स्कोर खड़ा कर दिया है। तो अभी आप देखते जाएं कि आगे आगे होता है क्या। जस्ट इमेजिन कि वो जो विकेट है उस पे बाउंस और पेस, मिचेल स्टार्क वन ऑफ द लीडिंग फास्ट बॉलर्स, वो कुछ नहीं कर पाया। शाहीन शाह अफरीदी ही इज ट्राइंग, लेकिन वहां पर अब देखें कि क्या असरात होते हैं। लबुशेन और मौजूद हैं अभी नंबर 1 टेस्ट बैट्समैन और साथ ही साथ स्टीवन स्मिथ, अल्लाह रहम करे। अच्छा थोड़ा सा ड्रिजलिंग की कल भी बात कर रहे थे, फिर खराब रोशनी के बाद मैच भी खत्म कर दिया, जो उस वक्त कल का खेल खत्म कर दिया गया था। आज क्या सिचुएशन रहती है अल्लाह ही जाने। जहां आप क्रिकेट की बात कर रहे हैं वहां पर एक चीज़ मैं मेंशन करना Please, चाहूँगी, please. क्योंकि फ्राइडे वाले दिन एक अच्छी खबर नहीं आई क्रिकेट फैंस के लिए। शेन वॉर्न इंतकाल कर गए और ये कहा यह जा रहा है कि थाईलैंड में थे। पहले तो इनिशियली ये पता चला कि दिल का दौरा पड़ने से, लेकिन अब उनके जो फ्रेंड्स हैं वो ये कह रहे हैं कि जी वो डाइटिंग कर रहे थे सख्त किस्म की और 14 दिन से वो सिर्फ लिक्विड पे थे, तो उसकी वजह से उनका इंतकाल हुआ। बहरहाल तमाम मामला पर बात होगी। अभी टॉप स्टोरीज। वज़ीर आज़म का बड़ा ऐलान, जनूबी पंजाब सूबे के लिए करारदाद लाने का फैसला। मेलसी में खिताब के दौरान कहा था कि बाहर भागने वाला कभी लीडर नहीं हो सकता। 4 लोगों का टोला तहरीके अदम एतमाद चला रहा है। ऑपोजिशन तहरीक अदम एतमाद के लिए सरगर्म, लेकिन कहीं कहीं तजब्जुब का शिकार भी। बिलावल का कहना है कि तहरीक अदम एतमाद आसान नहीं, 100% कामयाबी का यकीन नहीं। मौलाना कहते हैं कि अब कोई भी कदम हुकूमत को नहीं बचा सकेगा। पाक भारत विमेन क्रिकेट मैच में कप्तान बिस्मा फारूकी नन्ही फातिमा की एंट्री। भारतीय विमेन्स खिलाड़ी फातिमा से अटकेलियां करती रहीं। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की वीडियो आईसीसी ने वायरल कर दी। और थर का हुस्न, सहरा की रेत और मरियम की आवाज। मरियम नाज थर की वाहिद ढोलची गुलकारा का एजाज। उसकी आवाज का सहर पूरे सहरा को जकड़ लेता है। चलें जी, अब आप कर लें बात जो आप करना चाहें। अब आप सियासत पे आ जाएं, सिंस यू आर मोर इंटरेस्टेड इन पॉलिटिक्स देन एनीथिंग। नहीं, मैं असल वाली पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड हूं, अब आपका मुझे नहीं आइडिया। बहरहाल अच्छा जी, हम बात करूं। हाँ अच्छा जी, हम ये बात कर रहे थे कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हम बात करने वाले थे कि उन्होंने कल कहा कि तैयार है आप लोग अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाती है, क्योंकि ऑपोजिशन बारहा ये वज़ीर आज़म को याद दिला रही है कि हम तहरीक अदम एतमाद लेकर आने वाले, हमारे नंबर्स पूरे हैं। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान कल मेलसी पहुंचे, जहां उन्होंने खिताब किया, एक बहुत बड़ा जलसा था। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने जनाब जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ऐलान किया वो जनूबी पंजाब सूबे की करारदादी में पेश की जाएगी, यानी जनूबी पंजाब को एक अलग सूबा बनाया जाएगा। और उस पर उन्होंने
اپوزیشن کو یاد دلایا کہ آپ بھی یہی چاہتے تھے, اس لیے ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ اس کے حق میں ووٹ دیں گے. اچھا اب ذرا یہ دیکھیے کہ یہ جو وزیر اعظم کی اسپیچ تھی اٹ واز اے بٹ ڈفرینٹ. یہ ایک آپ کو انتخابی سیاست ایگریشن نظر آیا, ایک اسپیچ نظر آ رہی تھی جیسے کہ آپ انتخابات کی تیاری کے لیے اپنے مخالفین کو نشانہ بناتے ہیں, اور ویسا وہ کیا گیا. جو ابھی تک وزیر اعظم صاحب کے فیصلے جیسے پیٹرولیم پرائسز کے حوالے سے آپ کہہ رہی تھی کہ عوام کو ریلیف دیا گیا ہے, لیکن اس ریلیف کے کیا اثرات پڑیں گے. ایک جانب آپ دیکھیں کہ پرائسز کم کی گئی ہیں, دوسری جانب جب بھی قیمتیں بڑھتی ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ فالو اپ اس کا کیا ہوتا ہے, ریسیشن آتا ہے. کیونکہ ہم ویسے تو بات کرتے ہیں نا کہ اکثر ہم اپنے پروگرامز میں بھی بات کرتے ہیں کہ رینیویبل انرجی کی سورسز بڑی ہیں, کہ جی سولر انرجی اور فلانا ونڈ انرجی اور اس طریقے سے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ زیادہ تر ہم ریلائی کرتے ہیں گیس اور آئل پہ ہی, اور اسی کی وجہ سے دنیا کا نظام چلتا ہے. تو وہ ہوگا تو پھر اس کے بعد ویٹ پرائسز, یعنی کہ روٹی ایک بیسک سے نیسیسٹی ہے. آپ بہت سائڈ پہ جا رہے ہیں. بالکل ابھی نہیں, یہ سائڈ نہیں ہے, دس از دا ریئل اینڈ بٹر ٹروتھ. لیکن بہرحال وزیر اعظم صاحب سیاسی فیصلے بھی کر لیں اور سیاسی معاملات پر بات کر رہے ہیں, تو اب یہ دیکھیے کہ ان کا کافی سخت جو ہے وہ اس کی جانب سے وزیر اعظم صاحب کی جانب سے بیانات دیے گئے, اور واقعتاً ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک بات کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگ تیاری کر رہے ہیں تو اس کے بعد آپ کے پاس آپشنز کیا ہیں, آپ کیا کریں گے. اگر آپ کی تحریک کامیاب نہ ہوئی تو پھر آپ کے پاس کیا آپشنز ہوں گے. اور آپ ذرا سوچیے کہ اپوزیشن بھی دیکھے گی نا کہ اگر اس صورتحال میں ہم نے حکومت گرانے کی کوشش کی اور ہمیں حکومت مل بھی گئی تو ہم اتنی گمبھیر صورتحال میں مہنگائی کی جو صورتحال ہے اس پہ کیا قابو پائیں گے. وزیر اعظم نے اپوزیشن کے ایک شخص کو نام لے کر انہوں نے پکارا اور سب کو ہی نشانہ بنایا وزیر اعظم صاحب نے. اور دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن تحریک عدم اعتماد پر کچھ سرگرم بھی ہے لیکن تذبذب کا شکار بھی دکھائی دے رہی ہے. بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں جناب, جو ان دنوں پنجاب میں ہونے والے لانگ مارچ میں کافی سرگرم ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد اگر ناکام ہو بھی جاتی ہے, ہم کوشش پوری کر رہے ہیں, اگر ناکام ہو بھی جاتی ہے اس کی کامیابی کا ہمیں 100% یقین نہیں ہے, لیکن ہم اپنی کوششیں جاری رکھیں گے, جمہوری طریقے سے ہم حملہ آور ہوتے رہیں گے اس حکومت پر. اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نمبرز ہمارے پورے ہیں, تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب ہو کر رہے گی. یعنی مولانا صاحب جو ہیں وہ کافی کانفیڈنٹ ہیں اس چیز کو لے کر. پہلے انہوں نے ایک ڈیٹ تاریخ بھی دی کہ جی 48 گھنٹے کا انہوں نے ٹائم دے دیا, تاریخ نہیں دی لیکن 48 گھنٹے کا وقت دے دیا. تو اس میں ہمیں کوئی تحریک عدم اعتماد نہیں دکھائی. اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں بھی ہوتی تو مولانا صاحب کے اسمبلی میں اتنے نمبرز نہیں ہیں کہ ان پہ انگلیاں اٹھیں. زیادہ نام جو ہے وہ آئے گا وہ. اچھا اب مزے کی بات یہ ہے کہ بلاول صاحب یہ کہہ رہے ہیں لیکن خورشید شاہ صاحب جو کہ پیپلز پارٹی سے پہلے میرے خیال میں سنوا لیتے ہیں نا کہ بلاول نے کیا کہا. ہاں چلیں سنواتے ہیں ذرا. حکومت اس وقت بہت پریشر میں ہے, انارگینک میجورٹی ہے جو ہم پہ مسلط کیا گیا ہے. چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ہم اس وزیر اعظم کا بندوبست نہیں کرتے. شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف عدم اعتماد لے کر آیا گیا تھا, وہ ایک غیر جمہوری عدم اعتماد تھا. ہمارا جمہوری بنیادوں پہ مبتنی عدم اعتماد ہے. We have to challenge this government. ہمیں اس بحران سے نکلنے کے لیے اس ایکسٹریم سٹیپ کو اپنانا پڑ رہا ہے. کوئی آپ کو 100% گارنٹی وکٹری کا نہیں دے سکتے, لیکن اگر آپ وہ 100% گارنٹی کا انتظار کرتے رہیں گے تو یہ ظلم جاری رہے گا. اتنا کوشش کر رہا ہوں, کامیاب ہو تو زبردست, نہ ہوا تو میں گھر نہیں بیٹھوں گا, میں چین سے نہیں بیٹھوں گا. ہم لگے رہیں گے, اس کے پیچھے لگے رہیں گے. اچھا جی, تو یہ تو بیان آ گیا جناب بلاول صاحب کا. مولانا صاحب کیا فرما رہے تھے وہ بھی ہم نے آپ کو بتا دیا کہ وہ بڑے پر اعتماد ہیں. دوسری جانب خورشید شاہ صاحب کو ایک اسپیشل ٹاسک دے کر اسلام آباد بھیج دیا گیا آمنا. اچھا, اور اس کے ساتھ ساتھ خورشید شاہ نے تو عدم اعتماد کی تاریخ تک بتا دی ہے. انہوں نے تاریخ بتا دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں 8 یا 9 مارچ کو تحریک عدم اعتماد آ جائے گی, پتہ نہیں اب کیا ہوتا ہے. اور باقی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ صرف وزیر اعظم نہیں بلکہ اسپیکر کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی. ریاست کو بچانے کے لیے عمران کو جانا ہوگا. نہیں, فیصلہ کاؤنٹنگ پوری ہو گئی ہے, ہمارے نمبر پورے ہیں, تب کو ہم آئے. شاہ صاحب کوئی ڈیڈ لائن دے دے, کب تک 8-9 کو کریں گے. 8-9 کو آپ تحریک عدم اعتماد پیش کر رہے ہیں اسپیکر کے خلاف یا وزیر اعظم کے خلاف؟ اسپیکر کے خلاف کریں گے, اس کے خلاف بھی کریں گے. امپائر نیوٹرل ہو گئے. امپائر ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ امپائر نیوٹرل ہو. اچھا جی, تو اس کے ساتھ ساتھ یہ سچویشن اپنی جگہ ہے, لیکن پیپلز پارٹی کا حکومت مخالف مارچ جاری و ساری ہے آمنا, اور ابھی وہاں پر سچویشن یہ ہے کہ واللہ عالم کہاں جا کے پہنچتا ہے. ہاں جی, اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن ابھی ہم ذرا تجزیہ لے لیتے ہیں. ہاں جی, ابھی ہم تو مبشر لقمان صاحب معروف تجزیہ کار ہمارے ساتھ اس وقت الصبح براہ راست موجود ہیں. بہت شکریہ مبشر بھائی, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا.
سب سے پہلے تو یہ جو وزیر اعظم صاحب کی جانب سے ایک تو تیار ہو کا جو نعرہ لگایا گیا اور دوسرا جنوبی پنجاب صوبے کی قرارداد کو قومی اسمبلی میں پیش کرنے کا کہا گیا. اس پہ تو ہم پیپلز پارٹی کا دور ہو, نون لیگ کا دور ہو اور اب تحریک انصاف کا دور ہو, ہم بہت باتیں سنتے ہیں کہ جی سیکریٹریٹ الگ بن گیا, اسٹاف یہ ہو گیا, لیکن کوئی کنکریٹ چیز نہیں دیکھی. یہ جو ابھی اعلان ہے 3.5 سال گزرنے کے بعد, آپ کو کیا عملی کوئی اس پہ اقدام نظر آئے گا یا پھر یہ سیاسی نعرہ ہی ہے؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ یہ ایک ریزولوشن تو آ جائے گی پارلیمنٹ میں یا پروونشل اسمبلی میں, لیکن اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں ہوگا. اور اگر ہونا ہوتا تو یہ 3.5 سال میں بڑا ٹائم تھا, بہت کچھ ہو جاتا. ایسا ہی ہے. ابھی تو اس کا ڈرافٹ آئے گا, ابھی تو اس کا ڈرافٹ, اس کی لیگیلٹیز چیک ہوں گی, پھر اس کی نوک پلک ٹھیک ہوگی, تو دیٹ ٹیکس اے لانگ ٹائم. اگر تو بلڈوز کرنا ہے تو ٹھیک ہے, مرضی ہے, لیکن ایسے جنوبی پنجاب کا صوبہ تو نہیں بنے گا. اور یہ جتنی میں اسپیچز سن رہا ہوں پرائم منسٹر کی پچھلے کچھ عرصے سے, اور جتنی ان کی ٹاکس میں دیکھ رہا ہوں, یہ الیکشن موڈ کی طرف جا رہے ہیں. پرائم منسٹر جو ہے وہ ایکچولی الیکشن کی اسپیچز کر رہے ہیں, وہ نارمل گورننس والی اسپیچز کر نہیں رہے ہیں. اور یہ آپ عدم اعتماد کی بات کر رہے تھے, میری کل خود بلاول بھٹو سے بات ہوئی ہے, میں ان کے ساتھ تھا جب وہ لاہور پہنچے تھے, میں بھی گیا تھا, اور بھی بڑے جرنلسٹ تھے وہاں پہ. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ بڑا سوچ کر پلان کیا گیا ہے کہ 9 تاریخ کو عدم اعتماد کے لیے, ورنہ پہلے تو یہ فروری کے آخر میں آ رہی تھی. اگر یہ آج یا کل یا پرسوں آ جاتی عدم اعتماد کی تحریک, تو پیپلز پارٹی کی لانگ مارچ جو ہے وہ بالکل غائب ہو جاتی. پورا میڈیا جو ہے اس کے پر عدم اعتماد ہوتا, اور ان کی لانگ مارچ جو ہے وہ ایکلپس ہو جاتی. ابھی بھی لانگ مارچ کو وہ پبلسٹی نہیں مل رہی ہے جو وہ ڈیزرو کرتی ہے. جتنی بڑی انہوں نے لانگ مارچ کی ہے, کافی اپریشیبل ہے. خاص طور ایون سندھ میں, پنجاب میں بہت لوگ آئے ان کی طرف. پنجاب میں بہت زیادہ لوگ آ رہے ہیں, اینڈ دس از ویری سرپرائزنگ. لاہور میں ہم نے ایکچولی دیکھا ہے کہ لوگ چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں, کو 5 گاڑیاں, کو 6 موٹر سائیکلیں, کوئی تھوڑے تھوڑے لوگ جو ہے وہ مختلف گلی محلوں میں نکل کر کھڑے رہے ہیں کل بلاول کا استقبال کرنے کے لیے. اس راستے سے گزرنا ہے, یہ میں نے پہلے چیز نہیں دیکھی ہے, خاص طور پیپلز پارٹی کے لیے نہیں دیکھی ہے بالکل. تو اب یہ چینج ایک ہے ان کو, دے آر گروئنگ ان نمبرز. اچھا مبشر لقمان صاحب, آپ کو انٹرپٹ کروں گی, سوری, یہ کہیے گا کہ آپ کی سیاست پہ بڑی گہری نظر رہتی ہے, آپ کے پاس اطلاعات بھی ہوں گی. اگر تحریک عدم اعتماد آتی ہے, جس طرح سے اپوزیشن بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے نمبرز پورے ہیں, نون لیگ بھی کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس 16 لوگ ایسے ہیں, بلکہ 24 اب انہوں نے تعداد بھی بڑھا دی ہے, اور مولانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جی رابطے میں ہیں لوگ, تو آپ کو لگتا ہے کہ ایسا کچھ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی, نمبرز ان کے پورے ہیں, تیاری پوری ہے؟ دیکھیں, پاکستان میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو پاکستان میں پریڈکشن صرف انسان ماضی کی کر سکتا ہے. پاکستانی سیاست میں آپ مستقبل کی پریڈکشن کرنا جو ہے نا, وہ اپنے منہ کی کھانی ہوتی ہے. یا کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے. آپ ماضی کے متعلق تو میں بتا سکتا ہوں کیا ہوگا, لیکن جہاں تک نمبرز گیم ہے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو اپوزیشن سے زیادہ اپنے اندر سے خطرہ ہے, اور کہ وہ اندر سے امپلوڈ ہو رہی ہے, اور اس کے لوگ جو ہے وہ ناراض ہیں, اور اس کے لوگ جو ہے برملا اس کا اظہار کر رہے ہیں. کچھ لوگوں کو میں جانتا ہوں جو اپوزیشن سے مسلسل رابطوں میں ہیں, کچھ لوگوں کو میں جانتا ہوں جن کو اپوزیشن نے رابطہ کیا, انہوں نے ٹوٹل انکار بھی کر دیا, وہ بڑے لائل اپنی پارٹی کے لیے. تو دونوں طرح کے لوگ ہیں. یہ جس دن اس ووٹنگ ہوگی نا جی, اس دن پتہ چلے گا کہ کس کو گھبرانا اور کس کو نہیں گھبرانا. لیکن اس وقت جو بیچ میں لوگ لٹکے ہوئے ہیں, یہ میں آپ کو ایک آفیشیلی بات بتا رہا ہوں, ان کی چاندی ہوئی ہوئی, اور وہ دونوں سائیڈ پہ اپنا ریٹ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. جتنی چھوٹی جماعت, جتنے آئسولیٹڈ نمبر, اتنے پیسے آفر ہو رہے ہیں, اتنے پیسے آفر ہو رہے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے. اور اگر کسی کے اس پہ شک ہے تو پچھلے سینٹ کے الیکشنز کی ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لیں, بالکل, اور اس کو پتہ چل جائے گا. اچھا سر, ایک اور چیز بتائیں کہ لیکن اس میں یہ ہوگا نا کہ چونکہ ایوان منقسم ہو کر تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے فیصلہ ہوگا کہ جنہوں نے اعتماد ہوگا وہ ایک سائڈ پہ, تو سب کھل کے سامنے آ جائیں گے, تو ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہوگی نا. جی بالکل, ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہے. میرا خیال ہے کہ اسی لیے جو خورشید شاہ صاحب کی آپ نے کلپ سنائی ہے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہم سپیکر کے خلاف بھی لے کے آئیں گے. سپیکر جو ہے ایکچولی اس کو ہٹانا یا نہ ہٹانا اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے. اگر پرائم منسٹر آپ ہٹا رہے ہیں تو سپیکر کی کیا ویلیو رہے گی, لیکن
प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन नहीं हो सकता सही तरह अगर स्पीकर जो है वो गैर जानिबदार ना हो। हाँ तो स्पीकर के अगेंस्ट वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पिछली बारी आप देखें ना कि क्या ऑब्जेक्शन होती रही कि जी गिनती गलत की है, काउंटिंग गलत की है, दूसरी बार काउंटिंग नहीं की है, तो वो तो स्पीकर की स्वाबदीद है ना। आप उसके बाद में जो मर्जी एहतजाज और करते जबरदस्त रहे। बात यह है कि वो कार्रवाई किसी अदालत में चैलेंज भी नहीं हो सकती, स्पीकर की नहीं हो मर्जी। सकती। हाँ अच्छा, एक चीज मुबशिर भाई, एंड एट द वेरी एंड जो इंटरनेशनल डायनामिक्स हैं, पॉलिटिक्स हैं, जो इस वक्त यूक्रेन और रूस की सूरत हाल है, आप देखें कि उसकी वजह से इंटरनेशनली प्राइसेस, ऑयल प्राइसेस कहाँ जा रही हैं। ब्रेंट की आज की कीमत देख लें कि 125 से 130 के दरमियान पहुँच गया है। वज़ीर आज़म साहब ने 3 महीने के लिए ऐलान कर दिया है कि 3-4 महीने के लिए कि हमने नहीं बढ़ानी कीमतें। तो ये जो कीमतें जिस हिसाब से बढ़ती जा रही हैं और जंग रुकती जिस तरह नहीं दिखाई दे रही, तो ये किस तरह से रिफ्लेक्ट होगी तमाम कमोडिटी प्राइसेस पर, और आगे क्या हम महंगाई का तूफान एंटिसिपेट कर सकते हैं? बहुत ज्यादा यानी तूफान नहीं, अब कोई और ही सुनामी होगा। रिसेशन। और ब्रेंट की एग्जैक्टली प्राइस आज जो है 128.71 हो गई है, तो 129 तो हो गई है इस वक्त सुबह को। अब देखें, बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर ने जो बढ़ाने का ऐलान किया कि हम नहीं बढ़ाएंगे जून तक, ये भी पॉलिटिकल है और ये भी इलेक्शन स्लोगन है। और 10 रुपए कम जो किया वो भी पॉलिटिकल है। अब अगर फर्ज करें अगले 6 महीने में इलेक्शन हो जाता है, बीच में कोई भी इंटरिम गवर्नमेंट आती है, चाहे वो ऐवान के अंदर से हो चाहे वो कोई और हो, उसको प्राइस बढ़ानी पड़ेगी। तो सारा जो महंगाई का मलबा है वो इस गवर्नमेंट का शिफ्ट होकर दूसरी गवर्नमेंट के ऊपर गिर जाएगा। ऐसा ही है। और ये बड़ी एक कैलकुलेटेड किस्म की मूव है कि कम रखो कीमत, ताकि आने वाली गवर्नमेंट जो है उसको लोन तो लेना है IMF से, उसको वर्ल्ड बैंक के पास तो जाना है, तो वो जब एकदम से कीमत बढ़ाते हैं उनकी शराइत पे ला के, तो लोग याद करें कि नहीं जी PTI की गवर्नमेंट कितनी अच्छी थी, उसने तो अमेरिका को भी आंखें दिखा दी, यूरोपियन यूनियन के आगे भी बातें करते रहे। लेकिन जब आप ये बातें जलसों में करते हैं और ये फॉरेन ऑफिस में या एम्बेसीज में नहीं होती उस तरह से, तो ये मुल्क के लिए बड़ी डेंजरस भी हो सकती हैं, इसके रेपरकशंस भी होते हैं। और आप देखें कि यूक्रेन और रशिया की लड़ाई तो कल ख़त्म होने वाली नहीं है, ये तो अभी चलेगी, और जो सैंक्शंस हैं वो और स्ट्रिक्ट होती जाएंगी। आज इंडिया का आप सुबह उठा के देख लें, उनको MiG-29 का ऑर्डर कैंसिल करना पड़ा है, S-400 मिसाइल्स का ऑर्डर कैंसिल करना पड़ा है, और उनकी 60% जो डिफेंस आर्मामेंट है वो रशियन हार्डवेयर है और रशियन टैंक्स हैं, सब कुछ है। तो अब उनके स्पेयर पार्ट्स आएंगे कि नहीं आएंगे, ये अब सीरियस प्रॉब्लम्स होंगी लोगों को। और इंडिया क्योंकि क्वाड ग्रुप का हिस्सा है, बहरहाल वो पाकिस्तान के लिए तो अच्छी खबर है, लेकिन पाकिस्तान भी 40% अपनी मिलिट्री की जो स्पेयर पार्ट्स वगैरह वो यूक्रेन से ले रहा है। तो अब आप क्या करेंगे? आप अपनी वीट ले रहे हैं वहां से, आप अपनी कैवलरी के टैंक्स ले रहे हैं वहां से। सो ये जंग के असरात तो हर तरह से पड़ने हैं, आप चाहे इस साइड पे हैं चाहे आप इस साइड पे हैं। जंग तो कभी भी अच्छी चीज नहीं होती। चलें ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मुबशिर लुकमान साहब, बड़ी ज़बरदस्त किस्म तज्जिया पेश किया। लेकिन यह है कि आई होप कि रियलाइजेशन जो है वो हो, आवाम को भी हो कि बहुत मोहतात रहें, एहतियात से सारी अपनी स्पेंडिंग्स जो हैं, क्योंकि महंगाई जो है वो उसका क्रंच फील होगा अभी कुछ अरसे में। बिल्कुल ऐसी है। अभी हम खबर ले लेते हैं जी लॉन्ग मार्च की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो अवामी मार्च है, जो सिंध से शुरू हुआ, पंजाब में दाखिल हो चुका है, बल्कि पंजाब में आगे बढ़ता चला जा रहा है। कहाँ तक ये काफिला पहुंचा है, क्या वहाँ पर आज सिचुएशन है, और कल दिन भर क्या एक्टिविटीज़ रहती रही हैं, इसी पर बात करते हैं। हमारे नुमाइंदे नज़ीर भट्टी हमारे साथ मौजूद है। नज़ीर, कहाँ तक पहुंचा ये पीपल्स पार्टी का मार्च, और आज के क्या प्लान्स हैं, क्या सूरत हाल है अभी? जी देखिए, 27 फरवरी को मज़ार कायस कराची से जो लॉन्ग मार्च शुरू हुआ था, वो सिंध के रास्ते रहीम यार खां से जो है वो यहाँ दाखिल हुआ पंजाब में, जनूबी पंजाब के एरियाज़ जो है इसने कवर किए। और उसके बाद लाहौर से कल सुबह जो है वो कारवां शुरू हुआ और मुरीद के में नासिर बाग में इनके खिताबात हुए। फिर उसके बाद जो है कौमों के में भी मुख्तसर खिताब हुआ। आखिरी खिताब जो है वो गुजरांवाला में था। गुजरांवाला में खासा तफसीली खिताब जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने किया और हुकूमत को तनकीद का जो है वो निशाना बनाया। रात उसके बाद यहाँ वज़ीराबाद में उनका इस्तकबाल हुआ, और इस्तकबाल के बाद लोगों से जो है कहा गया कि वो अपनी अपनी जगहों पे जो है वो चले जाएँ। टेंट सिटी कायम किया गया है यहाँ। एजाज समा जो साबिक MP हैं पीपल्स पार्टी के, उनकी रिहाइशगाह पर यहाँ लोगों ने रात आराम किया है। अब नाश्ते के बाद लोग अपना सामान लेकर जो है वो दोबारा गाड़ियों में बैठ रहे हैं ताकि इस लॉन्ग मार्च की अगली मंजिल यानी रावलपिंडी की तरफ जो है वो बढ़ा जाए।
आज 11 बजे बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो शुरका से खिताब करेंगे यहाँ। उसके बाद ये कारवां जो है वो गुजरात जाएगा। गुजरात के बाद जो है वो लाला मूसा जो कि कमर जमान कायरा का होम टाउन है और यही उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी भी है, वहाँ खिताब होगा। उसके बाद जो है वो गुजर खान में खिताब होगा जो कि साबिक वज़ीर आज़म और पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर राजा परवेज़ अशरफ का होम टाउन है, वहाँ इनका खिताब होगा। इस आखिरी खिताब जो है वो लगता है कि ये गुजर खान वाला होगा। और उसके बाद रवात में एक टेंट सिटी कायम की गई है इन शुरका के लिए, वहाँ रात जो है वो क़याम करेंगे। और कल पिंडी शहर और इस्लामाबाद के लिए जो है वो रवाना होंगे, जहाँ के डी चौक में जो है वो यहाँ चलें जी, लेट्स होप के सब चीज़ें जो हैं वो खैरियत से हों और जो मार्च है वो वहाँ तक पहुँचे। बहरहाल एहतजाज जमहूरी हक़ है। नज़ीर भट्टी, आप भी अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया आपका, रिपोर्ट कर रहे थे बराह रास्त वहाँ से और बड़े नंबर्स गैदर किए हैं सिंध में भी और उसके बाद पंजाब में भी, तो इट्स गुड, अच्छा है। एग्जैक्टली। चलें अभी हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। हाँ जी, आइए। वेलकम बैक वंस अगेन। हाँ जी, हाँ जी, इतराज निकालने की क्या जरूरत थी? मेरे जज्बात अच्छा मैच का सोच के इतने वो एक मतलब हाइप पे थे कि मैं आमने से हम लोग कमिट कर चुके थे कि वापस आते हुए गुफ्तगू करेंगे, तो मैंने कहा हाँ जी करके चलें। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा जी, तो अब हम बात करते हैं पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट मैच की। रावलपिंडी में ये टेस्ट मैच जारी है और पिंडी स्टेडियम की अगर हम बात करें तो जिस तरह से मैंने आगाज़ में भी कहा कि बैटिंग विकेट आपने बना दी है जिस पे रन्स के अंबार लगी जा रहे हैं। पाकिस्तान ने पहली इनिंग्स में 476 रन्स बना लिए, जिसके जवाब में ऑस्ट्रेलिया ने 271 रन्स 2 विकेट के नुकसान पर बना भी लिए हैं। तो जी अब थोड़ी सिचुएशन हमें गंभीर दिखाई दे रही है कि अब अगर ऐसा हुआ बॉलर्स ना चले, बॉलर्स को थका दिया तो फिर क्या बनेगा इस मैच का? एक चीज ये है कि जो कंसर्न शो किया गया था ना इस मैच के कि एक दो लोगों से हमें होशियार और खबरदार रहना है, एक लेबुशेन और दूसरा स्टीवन स्मिथ, और वो दोनों इस वक्त क्रीज पे मौजूद। आज चौथा दिन है आज। हाँ जी, तो आप इमेजिन कीजिए कि क्या फिर सूरत हाल बन सकती है। तो मुझे चलें एक चीज पहले हम तय कर लेते हैं ना। हाँ। अब पीएसएल तो खत्म हो गया। अच्छा, तो इसका एक हल है, एंड पे हम बारिश की दुआ सुने ना, मेरी बात सुने। आप ये बताएं, चलें आप और मैं ये बैट लगाते हैं हाँ। कि क्या ये मैच अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा या ड्रॉ होगा, ये बताएं आप। अगर तो सिचुएशन ऐसी रही अगर नहीं, बी कॉन्फिडेंट अबाउट योर चॉइसेस। हाँ, बताएं क्या होगा। मैं पूछ रहा हूँ ना आपसे, मुझे तो लगता है ड्रॉ हो जाएगा। ड्रॉ हो जाएगा क्योंकि वो थोड़ा सा मौसम का भी मसला है। अच्छा, लेकिन पाकिस्तानी बैटिंग का कुछ नहीं पता, ये बहुत बड़ा गैम्बल है। अच्छा, खैर, तो अब हमने क्या करना है जी? अब हम बात करें जी विमेन क्रिकेट टीम की। भारत के साथ मैच हुआ। भारत हमेशा की तरह, भारतीय जो विमेन क्रिकेट टीम है वो नाकाबिले शिकस्त रही। पाकिस्तानी टीम को 107 रन से शिकस्त का सामना रहा। ये वर्ल्ड कप जारी है, परफॉर्मेंस जीरो है। अच्छा, वैसे ये बड़े अनफॉर्चुनेट है कि 137 रन पे ढेर हो गई। हमारी विमेन क्रिकेट टीम लेकिन ये है कि करते हुए अक्सर और बेशतर दिखाई नहीं देती। अच्छा, और हाइप भी नहीं है। आप देखें इंडिया पाकिस्तान का वैसे मैच हो रहा है, इतना हाइप, लेकिन विमेन क्रिकेट हो तो उसका कोई हाइप इतनी देखने में नहीं मिलती। आमना खटाना मेरे साथ बैठी है, पीएसएल के हवाले से 10 बातें, विमेन एम्पावरमेंट, ये मैं यहाँ पर बैठी हूँ, मैं सबका नाम रोशन कर रही हूँ, कदम बढ़ा रही हूँ, लेकिन इन्होंने भी कोई एक कहीं अपनी सोशल मीडिया पे क्योंकि परफॉर्म नहीं करती और क्योंकि पता ही नहीं था आपको। सबको मिलकर काम करने की जरूरत है, पीसीबी को जरूरत है। आपको पता ही नहीं था। टू बी वेरी ऑनेस्ट, उस तरह से हम उसको फॉलो नहीं करते, करना चाहिए। एक और चीज थी जो कि बड़ी अच्छी रही, वो बिस्मा मारूफ जो कि कैप्टन है, उन्होंने अपनी साहबजादी के साथ वहां पर इवेंट में शिरकत की। उनकी वालदा भी साथ हैं, उस पर बाद में बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं द वन एंड द ओनली शोएब जट। शोएब मेरे भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से? बाल माशाल्लाह बहुत अच्छे आपने बनाए। सारी मेहनत बालों पे कर ली। तो बताएं भाई, ये मैच जो है, जो टेस्ट मैच है पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, लग रहा है कि कोई अंजाम की तरफ जाएगा? यार इस वक्त 6 सेशंस तकरीबन रह चुके हैं और बारिश जो है सारी रात होती रही है। बारिश ऑल्दो अब रुक गई है, हल्की हल्की धूप भी निकल गई है, तो लगता है कि पहला सेशन जो है वो बारिश की नज़र हो जाएगा। उसके बाद जो है वो मुझे नहीं लगता कि ये मैच जो है वो किसी नतीजे की तरफ जा रहा है, बल्कि ये ड्रॉ होने जा रहा है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि दोनों साइड के बल्लेबाज हों, उनको अपनी बारियां लेने का मौका मिल गया है, तो अगला मैच जो है वो मजीद टफ होगा कि जब बैट्समैन दोनों जानिब के अगर फॉर्म में होंगे तो समझ सकते हैं कि फिर मैच किस तरफ जाएगा। वो भी बिल्कुल, लेकिन आप आगे आगे आपको कराची में खेलना है, यहाँ पे ना बारिश होनी है ना कुछ होना है, 5 दिन का खेल जो है ना पूरा होना है। नहीं, कराची की विकेट अच्छी होती है क्योंकि शाम का सेशन होता है उसमें और सुबह के सेशन में बॉलर्स को मदद मिलती है, तो मुमकिन है कि यहाँ पे नतीजा निकला है। चलें जी, अब विमेन क्रिकेट टीम पे भी थोड़ी सी डाल दे ज्यादा बात करेंगे। ये क्या हुआ? ये क्यों 107 से हम हार गए, इतने बड़े मार्जिन से हार गए? कोई अनहोनी बात नहीं है। आप एक तवील अरसे से यही हो रहा है और इसकी बुनियादी तौर पे वजह क्या है
इशफाक बता दूं कि वजह सिर्फ टीम में ग्रुपिंग है। पाकिस्तान अच्छा। वुमेन टीम में इस हद तक ग्रुपिंग है कि वो दूसरे किसी को आने ही नहीं देते। अब आप देखें कि कल जो है वो पाकिस्तान स्पेशलिस्ट बैट्समैनों के साथ नहीं किया। ठीक है, पहले मुनीबा एक ओपनर होती थी, वो आपके साथ होती थी, कीपिंग भी कर लेती थी, लेकिन आपने उसको बिठा के सिद्रा नवाज को Reason डाला। क्या है? वही यही बता रहा हूँ, grouping? दोस्तियां, सहेलियां, वहां पे कोई पैसों का इतना बड़ा मामला नहीं है। वहां पे जो है ना ये गैंग जो होता है ना खवातीन का, अब आपने सिद्रा नवाज को ऐड किया, उसकी 8 की एवरेज है, एंटायर कैरियर में 8 की एवरेज है, ठीक है, और आप उसको विकेट कीपर खिला रहे हैं। दुनिया में विकेट कीपर वो होती हैं जो बारी भी ले सकें। 8 की एवरेज के साथ आप कीपर को खिला रहे हैं, बैट्समैन होते हैं विकेट। बिल्कुल यही मामला है। और अब पाकिस्तान वुमेन टीम में यही है। अब अगर स्कोर कार्ड कल का देखेंगे तो आप उनका स्कोर कार्ड देखें, उनके बल्लेबाजों ने इतने रन बनाए नहीं जितने आपके बॉलर्स ने रन दे दिए हैं। मैं एक बॉलर के हिसाब से बात कर रहा हूँ कि आपके बॉलर्स जो है 10 ओवर में 50 प्लस देते हैं। चले एक मैं बात बताऊं, एक जो पाकिस्तान मेंस क्रिकेट टीम है उसके हवाले से भी एट टाइम्स ये कहा जाता रहा है, नाउ दे आर ऑन द रोल, लेकिन वैसे कहा जाता रहा है कि भाई दे आर डार्क हॉर्स इन द सेंस कि वो कभी परफॉर्म करते हैं अनप्रिडिक्टेबिलिटी। तो क्या खवातीन क्रिकेट के साथ भी अनप्रिडिक्टेबिलिटी है, लेकिन या उनका पक्का पता है कि उन्होंने नहीं जीतना? उन पे तवज्जो भी नहीं दी जाती ना उस तरह से। नहीं, तवज्जो बहुत दी जाती है। यही तो असल मसला है कि हाँ ना, अभी आप ये देखें बिस्मा मारूफ वाली मिसाल ले लें, एक साल की लीज और इस तरह की काफी कि तवज्जो दी जाती है, लेकिन वो हमेशा मजलूमियत का जो है ना लिबादा ओढ़ लेती हैं कि हमारी जानिब जो है ना उतनी ज्यादा हमें अहमियत नहीं जाती है। सब कुछ दिया जा रहा है। आप उनके मैचेस देंगे, कितने मैचेस है, मसला ये वो मैचेस डिस्कस नहीं होते। इस वजह से जो है ना मौजें लगी हुई हैं, जो मर्जी रिजल्ट आते रहे। और इशफाक, जिस तरह आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान मेंस टीम जो है वो डार्क हॉर्सेज है, मुझे लगता है कि वुमेन टीम जो है वो स्लीपिंग हॉर्सेज है, कि सोती रहती हैं हमेशा। सही है। अब मसला क्या है, मेंस कभी कभार आपको क्या ज्यादातर बड़े इवेंट्स में अच्छी परफॉर्मेंसेस आपको देते हैं तो आप उनके गुण गाते हैं। इनकी अगर आप परफॉर्मेंसेस देखें, इनकी परफॉर्मेंस वंस इन अ ब्लू मून होती है, और वो भी किसी कंट्रोल करना भी तो पीसीबी का काम है ना। वो कंट्रोल करेंगे तो इस तरह के उनको लेवरेज देंगे तो फिर यही होगा। देखें मसला क्या है, जो सीनियर्स का एक ग्रुप बन चुका है वो नई को इंडक्ट ही नहीं होने देते। आपकी टीमें कब खड़ी होती हैं? जब यंग ब्लड ना सिर्फ ऐड होता है बल्कि उनको मौके भी मिलते हैं। अब देखिए रिसेंट पास में जो परफॉर्मर्स हैं वो सारी यंगस्टर्स हैं, और जो ओल्ड हॉर्सेज हैं वो परफॉर्मेंस ही नहीं कर रही, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि टीम में ग्रुप है बड़ा मजबूत। रेशियो क्या है ऐसे प्लेयर्स का ऐसे विमेंस टीम में? आपके पास स्ट्रेंथ है, लेकिन स्ट्रेंथ को जब स्टेज देंगे तब वो पॉलिश होंगे ना। आपके पास पीछे बैकअप में है, ये झूठ बोलते हैं कि जी हमारे पास बैकअप में लड़कियां नहीं है। अगर बैकअप में लड़कियां नहीं है तो 6-6 लड़कियों का टूर्नामेंट कैसे हो जाता है? लड़कियां हैं लेकिन उनको ऊपर की स्टेज पे मौका नहीं दिया जाता, आने नहीं दिया जाता। मैं आपको बताऊं, ये मैं ऑन रिकॉर्ड आपको ये बात बता रहा हूं, नाम ले लें कि जिनको मौका दिया जाना चाहिए। लड़कियां जो है वो कंप्लेन करती फिरती नजर आती हैं नाम कि ले लें हमारी, जिनको। मैं बता रहा हूं कि हमारी गेंदों पे कैच छोड़ दिए जाते हैं। अच्छा। अगर ऐसा होता है जो लड़कियां कहती हैं, ठीक है, नहीं जान के छोड़ दिए जाते हैं, तो फिर आप सोच सकते हैं कि नाम ले लें कि जो आप कह रहे हैं कि कई लड़कियां, deserving है, एक दो जो नहीं है, deserving है। 12-15 लड़कियां जो है यहाँ पे मौजूद हैं ऐसी, जो एक दो के नाम हो तो बात है, यहाँ 12-15 ऐसी लड़कियां मौजूद हैं जिनको मौका देना चाहिए, लेकिन मौका नहीं दिया जाता, मुसलसल उनको नजरअंदाज किया जाता है। चलें जी, लेट्स होप कि ये चीज़ें बेहतर हों, बिकॉज हम बात करते हैं और हम कोशिश भी ये देखते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की होती है कि जी टैलेंट सामने आए। विमेन क्रिकेट के हवाले से भी बड़ा अच्छा हमारे पास एक टैलेंट पूल मौजूद है, लेकिन उनको मौका नेशनल स्टेज पे, इंटरनेशनल स्टेज पे देना चाहिए। शुएब जट, लेकिन आपका बहुत एक चीज मैं ऐड कर लूं, शुक्रिया नहीं करने देगा ये शख्स। चलें, बोलें। आपने ज्यादा बोला था, मैंने कहा मैं भी बोल लूं। अभी रिसेंटली महम एक फास्ट बॉलर है जिनका नहीं नाम तो मुझे और भी बहुत आते हैं, लेकिन मैं एक दो एग्जांपल देना चाह रहा हूं सिर्फ। महम जो है कराची की फास्ट बॉलर है, उन्होंने इस वर्ल्ड कप के पूल में शामिल थी, उन्होंने कैंप का बाइकआउट किया और साथ कहा कि मैं इसलिए बाइकआउट कर रही हूं क्योंकि सीनियर्स जो हैं वो मुझे खेलने नहीं देती। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि टीम में क्या चलता है। ये तो अब पीसीबी को कंट्रोल करना पड़ेगा इन इश्यूज को, तभी जो टीम है वो परफॉर्म करती दिखाई देगी। जब टीम में यूनिटी नहीं होगी तो फिर यही मामला चलेगा। यूनिटी इज द बेस्ट पॉलिसी। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया शुएब जट, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, एंड वो हमने बिस्मा मारूफ की साहबजादी का तज़किरा करना था, फातिमा का, जिन्होंने कल भारतीय विमेन क्रिकेटर्स के दिल जीत लिए, और ये एक बहुत ही अच्छा मौका था दोस्ती निभाने का भी कह सकते हैं। इससे दिलों में जो नफरतें हैं, जो कदूरतें हैं, जो फासले हैं, वो जो कम हो रहे हैं। तो इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए। देखें ये देखें, आप ये देखें कि इससे पहले साथ लेकर आई हैं, इससे पहले इजाजत नहीं थी। आप ये देखें, इससे पहले इजाजत नहीं थी, लेकिन पीसीबी ने एक्सेप्शन ली, उनकी वालिदा को साथ जाने की इजाजत दी, और दैट इज द फर्स्ट टाइम कि अगर ऐसे कोई बेबी किसी फीमेल क्रिकेटर को होता है तो उनको ना सिर्फ ये कि 1 साल की लीव, बल्कि उसके बाद उनको जब किसी ट्रिप पे जाएंगी तो उनकी वालिदा उनके साथ होंगी ताकि वो बच्ची का। अच्छा, बच्चे होते ही ऐसे हैं, कनेक्ट करते हैं लोगों को। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल। माशाल्लाह। We'll take a break here.
ब्रेक के बाद तस्करा अब होगा जेल का। जब आप बात सुनते हैं या इस हवाले से तस्वुर आपके जहन में आता है तो एक घुटन का एहसास होता है, और वाक़तन ऐसा भी है कि वहाँ पर मसले मसाइल काफ़ी होते हैं, लेकिन जो हम सीजन्स में, मूवीज़ में, इंटरनेशनली बाज़ औक़ात जो मॉडल और मॉडर्न जेल्स देखते हैं तो हम कहते हैं कि यार क्या अच्छी जगह है कि वहाँ पर करेक्शन फैसिलिटी है, वहाँ पर लोग सही होने के लिए जाते हैं, लेकिन लोगों की इस्लाह के लिए काम करते हैं। कई ममालिक ऐसे हैं, और पाकिस्तान भी बदकिस्मती से उन्हीं ममालिक में है कि वहाँ पर जनाब जेलों का हाल बहुत ही बुरा है, और जो एक नंबरी वहाँ पर जाता है तो वो 10 नंबरी बन के वापस आता है। यही बात मैं मेंशन करने वाली थी। अभी हम एक लाहौर की जेल का हाल आपको सुनाने लगे हैं जी। डिस्ट्रिक्ट और सेंट्रल जेल में कैदियों की पहले तो जो तादाद है वो गुंजाइश से ज़्यादा है, उसके बाद जो मुलाकाती वहाँ पर आते हैं उनको तंग किया जाता है, उनसे रिश्वत तलब की जाती है, तो बहुत सारे मसाइल हैं। वहाँ से अलग से एक वहाँ से पूरे के कल्ट चल रहे होते हैं, पूरे के पूरे नेक्सस, यानी कि अगर किसी को बाहर खतरा है तो वो वारदात करके अंदर चला जाएगा, फिर वहाँ से बैठ के पूरा मुनज़्ज़म नेटवर्क चलेगा, वहाँ पर पैसों के एवज़ मोबाइल फ़ोन उनको फराहम किए जाएंगे, पूरी लग्जरी। यानी कि कुछ लोगों के लिए हालात ज़िंदगी तंग कर दिए जाते हैं और कुछ लोग आसाइशों में रह रहे हैं। लेकिन इस लग्जरी के लिए कितने लोगों को आपको पहले उनकी जेब गर्म करनी पड़ती है, उसके बाद यहाँ तक मामला ज़रा बात करते हैं। हमारे साथ बराह रास्त इस वक्त मौजूद हैं जनाब बाबर खान साहब। बाबर भाई, बहुत अच्छी आपने माशाल्लाह कलरफुल सी शर्ट पहनी हुई है। सबसे पहले तो ये मैं आपको कहना चाह रहा था। दूसरा ये जो मसले मसाइल हैं भाई, ये है कि कोई दरमियानी सिचुएशन नहीं है कि मैनेज्ड हो। जो आसाइशों में वो बहुत ही आसाइशों में, ज़ाहिर है जिस तरह से आमदनी का पैसों के एवज़, और जिन पे अरसा हयात तंग है उनके भी मसले मसाइल ऐसे ही हैं। क्यों है ये सब कुछ? देखिए जी, बिल्कुल जो है जेल जो है ये क्रिमिनल्स की यूनिवर्सिटी कहलाती है, क्योंकि क्रिमिनल्स यहाँ पर आते हैं जब बाहर को वारदात करते हैं। लेकिन मौजूदा गवर्नमेंट ने ये कोशिश की थी कि इसको इस्लाही सेंटर बनाया जाए, लेकिन जेलों की सूरत ये है कि 42 जेलें हैं पंजाब की, और हर जेल में गुंजाइश से ज़्यादा अवालाती और कैदी रखे गए हैं। अब आ जाए इनके करप्शन की तरफ। चंद रोज़ कबल वज़ीर आला पंजाब को एक मैसेज मौसूल हुआ जिसमें लिखा गया कि जी जेल के अंदर जो कैंटीन्स हैं वहाँ पर ग्रां फरोशी हो रही है, बहुत महंगे दामों सामान फरोख्त किया जा रहा है। देखिए, एक प्लास्टिक का शॉपर होता है जो बाज़ार से 12 रुपये में मिलता है, वाइट शॉपर होता है, उसी में जो मुलाकाती होते हैं वो सामान लेकर आते हैं। अंदर ये जो शॉपर है ये 20 रुपये में फ़रोख्त होता है। अब मुलाकाती जो आते हैं इनकी करप्शन का हिसाब लगा लें कि जो अंदर मुलाकात के लिए जाएगा वो पैसे दिए बगैर मुलाकात नहीं कर सकता। उसके बाद ड्योड़ी आती है, ड्योड़ी में अगर किसी ने मुलाकात करने के लिए आना है वहाँ भी पैसे देने पड़ेंगे। फिर चीफ चक्कर आता है, चीफ चक्कर के ज़्यादा पैसे होते हैं। जो कैदी अंदर जाता है उसको पहले कोरोना के लिए अंदर रखा जाता है, अगर वो पैसे देता है 2 दिन के बाद वो हॉस्पिटल से बाहर आ जाता है, जेल का हॉस्पिटल जो है। अगर वो पैसे नहीं दे रहा तो 10-10 दिन 12-12 दिन वो अंदर ही रहेगा। फिर जो कोड मौका कहलाता है जेल का, जो कि जेल की दीवार होती है उसके इर्द गिर्द जिसने कुछ घूमने फिरने के लिए जाना है वो पैसे देगा तो वो वहाँ पर घूम सकेगा। यहाँ मैं आपको ये बताऊँ कि जितने भी अंदर जेल के मुकाम आते हैं ये ठेके पे दिए जाते हैं, ये फरोख्त होते हैं, और तमाम मंत्री जो आला अफसरान तक जाती है। पीछे भी जो फयाजुल हसन चौहान वो बहुत दावे करते रहे हैं, उनका ये कहना था कि मैंने अपना टेलीफोन नंबर यहाँ पर लिख के दे दिया, किसी को शिकायत हो तो वो उन्हें फ़ोन करें, लेकिन कोई राब्ता नहीं होता। अब देखिए, एक जो मुजरम है जिसने पहली डकैती की वारदात की है उसे लाकर आप जो ख़तरनाक डकैत हैं उनके साथ उनके सेल में बंद करेंगे तो वो उसकी सलाह क्या होगी, वो मज़ीद बड़ा डकैत बन के बाहर निकलेगा। और इसी तरह जो मोबाइल फ़ोन है जैम्पर लगाए जाते हैं, लेकिन मनपसंद जो अफराद जो हैं उनके लिए जैम्पर बंद किए जाते हैं। एक मुकाम ऐसा भी है जहाँ पर जैम्पर काम नहीं करता, वहाँ उनको मोबाइल की सहूलियत दी जाती है। जो नैब के केस में लोग आते हैं, जो दूसरे और केसों में बड़े लोग होते हैं, उनको मोबाइल की सहूलियत दी जाती है। वो अपने घर वालों से बैठकर बातें भी करते हैं। जो बदमाश जो बिल्कुल टॉप 10 होते हैं उनको मोबाइल की सहूलियत दी जाती है। वो जेल में बैठकर वो जेल में बैठकर अपने जो बाहर बंदर से उनसे जगह भी लेते हैं, पत्ता भी लेते हैं, सारा कुछ करते हैं। ये जेलों के मसाइल इस्लाहत यहाँ पर बिल्कुल नहीं हो रही। इंतहाई करप्शन जो है ना यहाँ पर हो रही है, और एक एक जगह जो है वो फरोख्त होती है। देखें कि जो बाहर से जिनको बी क्लास लगी है उनको बी क्लास वालों को अंडा भी ये ना लो है, लेकिन अंदर जो लंगर तैयार होता है वो बी क्लास का बाहर से खाना आता है अपने घर से। कैंटीन से लेके जेल के अंदर का जो सारा सिस्टम चल रहा है वो सबका सब यानी आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। और जैसे से बाबर हमें बता रहे थे
کہ صوبائی وزیر جیل خانہ جات فیاض الحسن چوہان صاحب نے کہنے کو تو کہا تھا کہ یہ میرا نمبر ہے, جو کمپلین ہوگی یہاں پر آپ بات کر سکتے ہیں, لیکن یہاں تو انتظامیہ کیا کوئی بھی اس پہ دیکھنے کو تیار ہی نہیں ہے کہ سچویشن بگڑتی چلی جا رہی ہے. بالکل جی, ایسا ہوتا تو پھر یہ نہ ہوتا. بابر خان ہمیں تمام تر تفصیلات بتا رہے تھے, دیٹ از ویری کنسرننگ. اور جب ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ٹاپ لیول پہ لوگ اس سے ملے ہوئے نہ ہوں اور ان کو پتہ نہ ہو کہ یہاں پر کیا کچھ ہو رہا ہے. 2 ماہ میں 700 کمپلینز, یعنی اتنی شکایات, لیکن سب مسائل ہی مسائل ہیں. اس کا حل کس نے نکالنا ہے, یہ جب اس کا جواب چاہیے نا. آپ نکال لیں, بہت ہی آپ آواز اٹھاتی رہیں تو پھر نہیں, آپ میری بات سنیں نا. میں سمجھ رہا ہوں. جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ فیاض الحسن چوہان صاحب نے یہ بات بھی کی کہ جی یہ میرا نمبر ہے, اس پہ آپ کمپلین کر سکتے ہیں. اب وہ کہاں پر ہیں؟ اب ان کو فون ملایا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ یہ معاملات کون حل کرے گا. بالکل جی. اور ظاہر ہے آئی جی جیل خانہ جات اس معاملے کو دیکھ لیں, جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب اس معاملے کا نوٹس لیں, کیونکہ اوور آل ہم جیلوں کی بات کریں تو دیٹ از کنسرننگ. اچھا جی, اب ہم ایک تھوڑا سا آپ کا موڈ جو ہے وہ لائٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور ایک ایسی مزیدار قسم کی ایک فوٹیج آپ کو, ویڈیو آپ کو دکھانے جا رہے ہیں. ویڈیو ذرا دیکھیے کہ یہ جناب دیکھیں کہ بلی ویسے تو دشمن سمجھی جاتی ہے, تصور کی جاتی ہے مرغی کے بچوں کی, لیکن آپ ذرا یہاں پر دیکھیے کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ ایک دشمن کے ذریعے اس کو بچایا جا رہا ہے, چوزوں کو, کوے سے یا پھر جو اوپر کوئی پرندہ جو کہ بیٹھا ہوا ہے. ایمپتھی ہے اس بلی میں, مطلب جسٹ امیجن, احساس ہے. اب وہ اس کو چوزے کو باہر نہیں آنے دے رہی کہ اگر وہ اس کے نیچے سے نکل کے باہر آ گیا تو وہ اس کو اچک کے لے جائے گا. کوے کو یوں دیکھ رہی ہے کہ اگر تم نے حملہ کرنے کی کوشش کی تو میں تم پر حملہ کر دوں. کمال ہے. دس از کالڈ نیچر. یہ ہونا چاہیے. بریک لے رہے ہیں ہم. السلام علیکم اینڈ اے ویری گڈ مارننگ. جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ان سب کو ایک بار پھر سے خوش آمدید, اور نہیں ان کو خوش آمدید, اور جنہوں نے ہمیں 9 بجے سے ہمیں برداشت کریں ان کو ایک بار پھر سے خوش آمدید. کیوں ابھی جوائن کیا ہے پہلے تو آپ لوگ یہ بتائیں. نہیں, صبح آپ کو 9 بجے سے پہلے اٹھنا چاہیے, پہلا دن تھا. یہ ہمیشہ آپ کو لیوریج دیتی ہیں کہ جنہوں نے ابھی جوائن کیا. کیوں جوائن کیا بھائی؟ آپ شروع سے بیٹھے ہمارے ساتھ, اتنے مزے کی چیزیں ہم بیان کر رہے ہوتے ہیں اپنے انداز میں. سوچیں آمنا کھٹانا اپنے انداز میں جب کوئی چیز بیان کر رہی ہوں گی تو وہ کتنی اسپیشل ہوگی. تو ڈونٹ مس اٹ. ایسے بات کرتے ہیں. اچھا, اب وہ بیٹھیں گے 9 بجے آپ کے لیے. نہیں اچھا, وہ بھی تو خواتین ہیں جو بیچاری صبح سے اٹھ کے بچوں کو تیار کری ہوتی ہے, ان کے پاس ٹائم نہیں, تو ان کا آواز آ رہی ہوگی کان میں لیکن شاید وہ دیکھ نہ سکی ہوں, اور پھر اپنے میاں کو آفس بھیجنا, اس کے لیے تیاری میں مصروف. میں سمجھ سکتی ہوں, لیکن ابھی آپ ایسا کریں چائے چڑھا دیں اور آ کے بیٹھ جائیں, کیونکہ آج بہت اہم معاملات پہ ہم بات کرنے والے ہیں. 9 بجے میں بھی ہم نے بڑے اہم معاملات پہ بات کی جو آپ نے مس کر دی, لیکن اب آپ نے 10 بجے والے پورا شو آپ نے سننا ہے. بالکل جی, ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیسے مجرموں کو ہتھکڑیوں کے بعد کڑیاں بھی لگیں گی. کس طرح کی ہوں گی وہ؟ گھڑیاں بھی لگیں گی. ہاں جی, گھڑیاں پہنا جائیں بریسلیٹس. جی. اس کے علاوہ ایک اور چیز میں جو شروع سے بات کرتی ہوں, ہمت نہیں ہارنی چاہیے. 1 دفعہ فیل ہو جائیں گے, 2 دفعہ فیل ہو جائیں گے, 3 دفعہ فیل ہو جائیں گے, 4 دفعہ فیل ہو جائیں گے, لگے رہیں, کبھی نہ کبھی تو آپ کامیاب ہوں گے. ایسی ایک مثال سے بھی آپ کو آج ہم ساری بتا دیں, 2 رہ گئی ہیں. مطلب کیا ضرورت ہے ہمیں ٹاپ سٹوریز کرنے کی جب آپ نے لائن سے شامل کرتے ہیں ٹاپ سٹوریز. اچھا جی, تو جس طرح سے باہر کے ممالک میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب کرونا آیا تھا تو سچویشن, جب ان کو کوارنٹین کرنا تھا لوگوں کو اور ان کو کنٹرول کرنے کے لیے کہ وہ کوارنٹین کریں, اس بات کو یقینی بنانے کے لیے, تو جو باہر سے مسافر آتے تھے ان کو ایک گھڑی پہنا دی جاتی تھی تاکہ وہ کوارنٹین کریں, اور اگر وہ باہر نکل رہے ہیں تو وہ فوراً سے الارم کر دے گی اور لوگ پہنچ جائیں گے ان کو جیل میں ڈالنے کے لیے. مطلب لیکن وہ گھڑی ایسی ہے کہ جو ان کی مرضی سے اتر سکتی تھی یا نہیں اتر سکتی تھی. تو وہ گھڑی تو نہ ہوئی نا. کیا ہوا؟ مطلب جیسے یہ گھڑی ہے, لیں نہیں, وہ یہ میں نے اتار کے یہ گھڑی ٹائپ کی ایک ڈیوائس لگا دی جاتی تھی نا, تو وہ اتر نہیں سکتی تھی. اب ایسا ہی کچھ سچویشن ہم نے دیکھی ہے کراچی میں, لیکن یہاں پر جناب جو جرم کر رہے ہیں, جو کرمنلز ہیں, جو جیل سے نکل جاتے ہیں اور اس کے بعد باہر آ کے مزید ان کو ہوا مل جاتی ہے اور وہ زیادہ اچھل کے جرم کر رہے ہوتے ہیں. اب ان کو کنٹرول کرنے کے لیے جناب ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ایک مسودہ تیار کر دی ہے. اب ملزمان کو ای ٹیگ ڈیوائس لگائی جائے گی. بتائیں جی کیا. چلیں آئی جی صاحب نے کیا کہا وہ ذرا سنوا دیتے ہیں. لانگ ٹرم جو ہم میئرس لینے جا رہے ہیں وہ پاکستان میں پہلی دفعہ صوبہ سندھ میں ہم اس طرح کے ریپیٹ کرمنلز جو میں نے پہلے فگر بتائی تھی کہ یہ کوئی 7,500 کے قریب ہیں جو باہر گھوم رہے ہیں, اسی طرح سے 3,500 اندر جیل میں ہیں, ان کو ہم نے پروپوز کیا کہ ای ٹیگنگ کریں. تو ای ٹیگنگ جو ہے وہ پوری دنیا میں کانسیپٹ ہے کہ ریپیٹ افینڈرز کو ای ٹیگ کیا جاتا ہے. امریکہ میں پاپولر ہے, یورپ میں پاپولر ہے, ایون گلف کنٹریز میں پاپولر ہے, کیونکہ ہم ایک پروسیجر کے تحت
ان کرمنلز کی جو ہے پروسیکیوشن کرتے ہیں. ہر کیس کا ایک ڈیفائنڈ پروسیجر ہے جو جس کے تحت ہم ان کی انویسٹیگیشن اور پلس ان کی پروسیکیوشن ہوتی ہے. وہ سب کے لیے برابر ہے. مطلب یہ کہ اگر چھوٹا کرائم ہے سے کہ کسی سے موبائل فون سنیچ ہوا یا موٹر سائیکل سنیچ ہوا تو اسی کے لیے بھی وہی پروسیجر ہے. تو ہم نے یہ گورنمنٹ کو پروپوز کیا کہ بھئی ای ٹیگنگ ہونی چاہیے. تو اس کے لیے ڈرافٹ بن گیا ہے. الحمدللہ اس کے لیے کافی پیش رفت ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ جلدی یہ مطلب لیجسلیشن آ جائے گی جس کی وجہ سے کافی فائدہ ہو جائے گا. یہ ای ٹیگ تھرو کورٹ ہوگا, باقاعدہ لیجسلیشن ہوگی, اور جو ریپیٹ افینڈر ہوگا ہم یہ پروپوز کر رہے ہیں کہ یا تو وہ کنوکٹ ہو یا کم از کم 2 کیسز میں انڈر ٹرائل ہو اور پھر بھی اس نے ریپیٹ کیا ہو کرائم, تو اس کو ہم چاہیں گے کہ وہ تھرو کورٹ یہ ٹیگ لگے. ہم یہ پروپوز کر رہے ہیں کہ کم از کم اگر اس طرح کا کرمنل ہو یا تو ان کی کیس کی فائنل ججمنٹ آ جائے یا اس کو منیمم ہم یہ پروپوز کریں گے کہ وہ 2 سال کے لیے اس کو ای ٹیگ کیا جائے. تو اس میں یہ فینسنگ ہوتی ہے, اس میں ایریا بتایا جاتا ہے, کورٹ اس کو بتائے گی کہ بھئی اس ایریا سے آپ نہیں نکل سکتے, تو اس پہ وہ ریسٹرکٹیڈ ہوگا. اور نیچرلی وہ جی پی ایس کے تھرو اس کی لائیو مانیٹرنگ ہو رہی ہوگی. اگر وہ کہیں پہ باہر نکلتا ہے تو اپنے جو اس نے بیل بانڈ بھرا ہوگا نکلنے کے لیے تو وہ ظاہر وائلیٹ کرے گا اور اس کی پھر سزا ہے. تو اس میں ایک تو یہ فائدہ ہوگا کہ یہ ریپیٹ افینڈرز مانیٹر ہو رہے ہوں گے. دوسرا یہ فائدہ ہے کہ ریپیٹ افینڈرز کو بھی فائدہ ہے کہ مطلب یہ کہ وہ بجائے جیل میں ہونے کے وہ باہر اپنے گھر میں ہوں گے تو ہمارا جیل پہ برڈن بھی کم ہوگا. دیکھیں یہ 4 شیڈول کی جو مانیٹرنگ ہے وہ مور اور لیس وہ اسی طرح سے ہوگی کہ مطلب 4 شیڈول اور پلس اس طرح کے جو ریپیٹ افینڈرز ہوں گے ان کی مانیٹرنگ کا میکینزم آلموسٹ یہ ایک جیسا ہوگا. چلیں جی, ایڈیشنل آئی جی صاحب ایکسپلین کر رہے تھے کہ کس طرح سے کام کرے گا. بڑا اچھا انیشیٹو ہے, اسی پر بات کرتے ہیں. نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہے اسٹوڈیوز میں. نذیر, آپ کو ویلکم کہیں گے. نذیر, یہ کہے گا سندھ پولیس نے ڈیٹا جمع کر لیا کہ کتنے ملزمان کو لگایا جائے گا یہ جو ای ٹیگ, اور دوسرا یہ کہ ہمیں بتائیں کہ یہ کس طرح سے کام کرے گا. کچھ تو ہم نے سن لیا. کراچی میں جب بھی جرائم کی بات آتی ہے تو کئی ایسے کیسز آتے ہیں جس میں سب سے پہلے میں اطہر متین شہید کا ذکر کروں گا. اور ایڈیشنل آئی جی نے بھی ہمیں اسی کیس کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ اس کے اندر ایک ملزم جو مارا گیا اور ایک ابھی گرفتار ہے. 6 دفعہ 2014 سے پہلے بھی گرفتار ہو چکے ہیں. 13 مقدمات ہیں ان پہ. تو یہ ریپیٹ آفینڈر کہلاتے ہیں جو ایک جرم میں گرفتار ہوتے ہیں, جاتے ہیں, پھر ضمانت کر پہ واپس آتے ہیں, پھر گرفتار ہوتے ہیں. تو کراچی میں اس ٹائم پہ تقریباً 7,500 ان کیٹیگریز کے جرائم پیشہ عناصر جو پولیس نے کیٹیگری بنائی ہے جن کو اسٹریٹ کرائم اور دیگر زمرے میں کہا جا سکتا ہے وہ باہر موجود ہیں. تقریباً 3,500 اس وقت جیل میں موجود ہیں جو کسی ٹائم پر بھی ضمانت پہ باہر آ سکتے ہیں. 2020 میں انہی غلام نبی میمن جو اس سے پہلے بھی ایڈیشنل آئی جی کراچی تھے پھر بیچ میں ہٹا دیا گیا تھا, تو انہی کی جانب سے اس کے اوپر کام شروع کیا گیا تھا جو اب تکمیلی مراحل پر ہے. تقریباً پولیس نے اس پہ مکمل کام کر لیا ہے اور سیکرٹری لاء کو ایک خط لکھا گیا ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی کی جانب سے اور یہ سفارش کی گئی ہے. اور باقاعدہ پہلے ایڈیشنل آئی جی کراچی کی وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات ہوئی ہے جس پہ وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی پولیس کو مکمل یقین دہانی کرائی ہے کہ جرائم کے خاتمے کے لیے پولیس کو جو بھی چیزیں چاہیے یا جو بھی ان کی ڈیمانڈز ہیں وہ پوری کریں گے. تو اب تھرو پراپر چینل ہی ہر کام ہوتا ہے. تو یہ پہلے سیکرٹری لاء, اس کے بعد یہ کیبنٹ جائے گا, اس کے بعد باقاعدہ اسمبلی میں جب یہ پاس ہو جائے گا تو اسے ایک لاء کی شکل دے دی جائے گی. میرا اس پہ نقطہ نظر تھوڑا سا مختلف ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو منصوبہ یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ نے ایک ہتھوڑی خرید لی اور آپ نے کہا کہ اس سے گھر بن جائے گا. یو نیڈ پروفیشنلز ٹو ہینڈل دیٹ. امریکہ جیسے ملک میں یا کئی ممالک میں اس پہ کرٹیسزم یہی ہوتا رہا ہے, اس کی وجہ سے اس کا استعمال روکا گیا کہ جب آپ نے یہ سروس متعارف کرائی تو اس سے الرٹس جنریٹ ہوتے ہیں. ایک تو یہ ڈیوائس کسی کو کہیں جانے سے نہیں روکتی, نہ ہی اس کو جرم کرنے سے روکتی ہے, ہاں اس کی لوکیشن کا بتا دیتی ہے کہ وہ وہاں پر ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو آپ کو ایک پروفیشنلز کی الگ ٹیم ہائر کرنی پڑے گی جو ایک ایک الرٹ کو جانچیں گے. یعنی کہ آپ کے پاس اتنے نمبرز, مثال کے طور پر اگر 20,000 الرٹس آ رہے ہیں, ملزمان کی تعداد تو بہت ہوتی ہے نا, آپ نے ہر کسی کو پہنا دی, اس کے بعد ان کو مانیٹر کرنا, ان پہ نظر رکھنا. بڑی بڑی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں انہوں نے اس سے ہاتھ اٹھا لیے. دنیا بھر میں ایسا ہوتا ہے, یہاں پر کیسے مینیج کریں گے اس اسٹاف کے ساتھ؟
دیکھیں سندھ پولیس کے پاس صرف کراچی پولیس کی اگر بات کریں تو ہمارے پاس 3 بڑے کمانڈ اینڈ کنٹرول روم بھی موجود ہیں جو پورے کراچی کو سی سی ٹی وی کے ذریعے جو اس کو کور کیا جاتا ہے. تو ایسے 3 بڑے کمانڈ اینڈ کنٹرول ہیں جو ایک ایس ایس یو میں, ایک سی پی او میں اور ایک ڈی آئی جی ٹریفک کے آفس میں. جب اس طرح کا کوئی معاملہ شروع کیا جاتا ہے, کوئی ایکسرسائز کی جاتی ہے, تو اس کے لیے باقاعدہ پہلے ایک ایسا لائحہ عمل تیار کیا جاتا ہے اور کراچی پولیس کی جانب سے بھی اس چیز کو باقاعدہ کئی میٹنگز ہوئی ہیں اور اس کے جو اس کا افسر ہوگا اس کو بھی باقاعدہ اسٹاف مزید ہائر کیا جائے گا یا نہیں؟ دیکھیں اسٹاف کراچی پولیس کے پاس موجود ہے, لیکن وہ اس کے اندر مزید ہائرنگ بھی یوں کر سکتے ہیں کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ کراچی پولیس میں مزید 18,000 بھرتیاں ہو سکتی ہیں اور جو ابھی جگہ بھی ہے, جو سینشن جو سیٹیں نا وہ 18,000 خالی ہیں. کراچی پولیس کی جو سینشن جو نفری ہے وہ ہے 60,000, لیکن ہمارے پاس کراچی میں اس ٹائم پہ 42,000 پولیس اہلکار ہیں جو مختلف اوقات میں ڈیوٹیاں دیتے ہیں اور ایک وقت میں کراچی میں شاید 18,000 پولیس اہلکار پورے کراچی کے تعینات ہوتے ہیں. اس کے لیے جب ایک سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے تو یقیناً اس کا حل بھی سوچا ہوگا کہ جب آپ یہ سوچیں کہ یو اے ای میں, آپ کے یو اے ای میں, امریکہ میں, یورپ میں, وہاں پر یہ نظام کامیابی سے چل رہے. ہمارے ہاں اس کو میں اس نظر سے بھی دیکھوں گا کہ چونکہ ہم ایشینز ہیں, ہمارا جو اسلامک معاشرہ ہے, تو ہمارے کو سب سے زیادہ تو اس چیز کی حیا شرم آتی ہے کہ کسی کو یہ پتہ چلے کہ میں جرائم پیشہ ہوں. جرائم پیشہ بھی کبھی بھی خود کو اپنے رشتہ داروں میں یہ ظاہر نہیں کرتا ہوگا, کسی کو نہیں پتا ہوگا, لیکن جب اس کے ہاتھ میں اور پیر میں اس کے ایک بیلٹ پہنا ہوا ہوگا تو اس سے سب کو اندازہ, سب کو پتا ہوگا, تو وہ ہر دم یہی کوشش کرے گا یار کسی طرح اس بیلٹ سے میری جان چھوٹے. اگر یہ پہلی مرتبہ جو بھی جرم کرتا ہے اس کے لیے اس لیے نہیں ہوگی, لیکن اب تو یہ ہو سکتا ہے باہر نکل کے سدھر جائے. جن لوگوں کی ہم بات کر رہے ہیں نا, تو وہ باقاعدہ ایک جیسے اطہر متین شہید کے کیس میں آپ نے بات کی, وہ باقاعدہ گینگز کا حصہ تھے, ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور بعض اوقات وہ ایسی جگہوں پہ پہنچ جاتے ہیں جہاں پر پولیس بھی جو ہے وہ گھبراتی ہے جانے سے. ایک تو چیز یہ ہے. دوسرا امریکہ کی آپ نے مثال دی, میں نے آپ کو وہیں کی مثال دی تھی کہ وہ لوگ کنسرنڈ ہوتے ہیں اس حوالے سے کہ بھائی اگر آپ نے فرض کریں 212 اسپیشلی انہوں نے افسران تعینات کیے جنہوں نے مانیٹر کرنا تھا. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ تو نہیں ہو سکتا یار, 90,000 لوگ اگر فرض کرو ہم نے ٹیکس لگائے, یہ بہت بڑا نمبر ہے, لیٹس سے کیسے, تو اس کو مینیج کرنا, مانیٹر کرنا, اور وہ بھی پروفیشنلی, اٹس ناٹ ایزی. آپ یہ دیکھیں سی سی ٹی ویز بھی زیادہ تر ہمارے پاس ٹی وی چینلز پہ چلنے کے لیے آ رہی ہوتی ہیں اس وقت, حالانکہ لائیو مانیٹرنگ آ رہی ہوگی, لیکن اس وقت وہ رسپونڈ نہیں کر پاتے کیونکہ اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک. دیکھیں ہمارے نمبر امریکہ جتنے زیادہ تو نہیں جا سکتے, لیکن یہاں پر ابتدائی طور پر جو بتایا گیا ہے کہ 11,000 ایسے کرمنل ہیں جو ریپیٹڈ جن کو کہا سکتا ہے اور کہا جا سکتا ہے, اور وہ باہر بھی ہیں. تو کراچی پولیس کی جانب سے آلریڈی ہمارے جو ادارے ہیں, کافی سارے ادارے ہیں, آپ کو پتا ہوگا کہ فورس شیڈیول وغیرہ والوں کو بھی باقاعدہ مانیٹر کیا جاتا ہے اور اس کے لیے کوئی ٹیکنالوجی استعمال نہیں کی جاتی. ہماری اب یہ کہ یہ ہو سکتا ہے, ہاں ٹھیک ہے, تو یہ ایک پلس پوائنٹ ہو جائے گا کہ ہمارے پاس باقاعدہ ایک ٹیکنالوجی بھی آ جائے گی. اور اس کے اندر خاص بات یہ ہے کہ جیسے اطہر متین کیس والا جو اس کے اندر ڈکیتی ود مرڈر یا جو ہینیس کرمنل ہوں گے, یہ ان کے لیے نہیں ہوگی, اور یہ کورٹ طے کرے گا کہ کس کو یہ جی پی ایس ٹریکر لگے گا. کیونکہ وہ ایک دیکھیں آپ گئے عدالت میں, آپ کو ضمانت تو ویسے بھی ملنی ہے, لیکن اب ان ملزمان کو ضمانت ایسے نہیں ملے گی. اب وہ شیورٹی بانڈ بھرے گا جس کے اندر ای ٹیگ ڈیوائس سے متعلق اس کو بتایا جائے گا کہ آپ نے یہ اس پہ جگاڑ ویسے یہاں پر ہر چیز کی لگ جاتی ہے, کہیں خدا نخواستہ کھول تو نہیں لیں گے سر. دیکھیں جس کو کھولنے کی کوشش کریں گے یا اس کو چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کریں گے, دیکھیں بیسیکلی باڈی ٹیمپریچر سے اس کو کنیکٹ کیا گیا. اس کے علاوہ جی پی ایس وایا لائیو جو سیٹلائٹ سے چل رہا ہوگا, تو کوئی بھی گڑبڑ کی صورت میں یہ انیشیل اسٹیج ہے, ایک تجربہ ہے, اس کو ہم تجربے کے طور پر ہی لیں گے. اگر یہ کامیاب ہو گیا تو کراچی شہر میں بہت بڑا فرق پڑے گا, کیونکہ کئی لوگ ایسے ہوں گے جو بولیں گے کہ اسی طرح اس بیلٹ سے جان, یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے, تو اس صورت میں جو ہے نا جرائم میں بہت بڑے تعداد میں جو فیکٹر ہے نا, یہ بڑا کام آ سکتا ہے. بہت شکریہ نذیر شاہ, تھینک یو سو مچ. ایک اچھا انیشیٹو ہے, لیکن انیشیٹو وہی اچھا ہے جو سسٹینیبل ہو, یہ نہیں کہ آپ نے شروع کیا, فنڈز خرچ کیا, اس کے بعد پھر کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس کو سسٹین کریں. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ہاں جی چلیں جی, اب ہم بات کرتے ہیں جی کہ ہم نے دیکھا کہ ہماری جو روایات ہیں ہم ان سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے, جیسے جیسے زمانہ تبدیل ہو رہا ہے. لیکن جناب سکھر میں ایک ضعیف شخص ہے گل حسن, جو آج بھی کشتیاں بنانے کا کام کر رہے ہیں, یعنی خود ہاتھ سے اپنی کشتیاں تیار کرتے ہیں. پہلے تو ہم نے دیکھا کہ یہ نسل در نسل منتقل کیا جاتا تھا, جو بھی آپ میں ہنر ہوتا تھا سکھایا جاتا تھا, لوگ انٹرسٹ لیتے تھے, لیکن اب وہ انٹرسٹ ختم ہو گیا. بہرحال اسی پر رپورٹ کریں سکھر سے جہاں سے وزیر.
ہاتھوں سے کشتیاں بنانے کا فن صدیوں پرانا ہے، لیکن بدلتے حالات اور جدت نے اس فن کو بھی ماند کر دیا ہے۔ دوسری جانب دریائے سندھ میں پانی کی کمی کے باعث کشتیاں بنانے والے سینکڑوں کاریگر بھی اس کام کو خیرآباد کیے گئے، اور انہی وجوہات کے پیش نظر ہاتھ سے کشتیاں بنانے کی یہ صنعت دم توڑ گئی۔ مگر کیا کہنے کہ اپنی اس روایت اور پرکھوں کے ہنر کو زندہ رکھے ہوئے گل حسن، جن کی ضعیفی بھی ان کے کام کے آڑے نہ آئی۔ 60 سال ہماری عمر ہے، ہم جب سے یہ کام سیکھے تھے چھوٹے تھے، پھر اس ٹائم میں دیال کی لکڑی 120 روپیہ فٹ ملتی تھی۔ ابھی دیال ہمارے ملک میں ہے ہی نہیں۔ کشتی ہم ابھی ککر کی بنا رہے ہیں اور مشک بیت کی بنا رہے ہیں۔ پہلے ہم سائڈ بناتے ہیں، پھر اس کا ترا بنتا ہے، پھر اس کے اوپر سا بنتا ہے، پھر پھول پتی ہیں، گلکاری یہ بھی نکلتی ہیں۔ زندگی کی 66 بہاریں دیکھنے والے گل حسن کانپتے ہاتھوں سے کیل لگاتے ہوئے بتاتے ہیں کہ گزشتہ 30 سالوں سے کشتیاں بنا کر گزارا کر رہا ہوں، مگر دور جدید نے اس کام کی اہمیت کو کم کر دیا ہے۔ اب ہاتھ کی کشتیاں کم بنتی ہیں، جس کے سبب خسارہ زیادہ ہوتا ہے۔ ہمارے کاریگروں میں کوئی پھر کاریگر نہیں بنا ہے۔ مچھلی نہیں ہے دریا میں، روزی ہوتی تھی تو ہم کشتیاں بنا دے۔ ہمارے ابھی چھوٹی نسل اولاد ہیں، وہ بھی نہیں سیکھ رہے۔ بورا بابا تم نے نہیں کچھ بنایا تو ہم کیا بنائیں گے؟ دور قدیم میں ہاتھ سے کشتی بنانے والے ہنر مند اپنے بچوں کو اس ہنر سے آراستہ کرواتے تھے، مگر اب ایسا آٹے میں نمک کے برابر ہی ہوتا ہے۔ ہاتھوں سے بنائے ہوئے کشتی کے فن کو چاچا گل حسن آج بھی زندہ کیے ہوئے ہیں۔ کیمرہ مین ریاض سمرو کے ساتھ جہاز بصیر، ARY نیوز سکر۔ اور جو کہتے ہیں نا کہ ہمت مردہ و مدد خدا، اس کی مثال آپ کو دکھانے لگے ہیں کہ اگر آپ ہمت کر کیا ہوا یہاں پر ہمت عورت مدد خدا؟ دیکھیں وہ تو ایک سینٹنس اس لیے بنا ہوا ہے، ایک محاورہ اس لیے بنا ہوا ہے کہ سب کے لیے سب پہ اپلائی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا تو وہ کہتے ہیں کہ ہمت مردہ مدد خدا، تو جب آپ ہمت کرتے رہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ ضرور دیتا ہے، قسمت آپ کا ساتھ ضرور دیتا ہے۔ اور اس میں کوئی جینڈر اسپیسیفک نہیں ہوتا، یعنی کہ کوئی بھی قدم بڑھائے، وہ کہتے ہیں نا کہ کامیاب مرد کے پیچھے یا اس کے ساتھ ایک عورت ہوتی ہے، تو ایک کامیاب عورت بھی اپنے ساتھ ہو سکتی ہے، اس کے بھی پیچھے ایک فیملی ہوتی ہے، اس کے پیچھے ایک فیملی کی سپورٹ ضروری ہوتی ہے، اس کی اپنی شوہر کی، ول اس کے بھائی بہت کی ہو ضروری سکتی ہے، اس کے ہے۔ والد کی ہو سکتی ہے۔ ایسی ایک فیملی سے آپ کو ملانے جا رہے ہیں جناب، ایک خاتون سے ملانے جا رہے ہیں، ماریہ شمون ان کا نام ہے، اور انہوں نے 5 بار اٹیمپٹ کیا CSS کے امتحان کے لیے، جو کہ بہت مشکل امتحان ہے، لیکن 5ویں بار انہوں نے جناب 5 بار نہیں 6ٹی بار آئی گیس انہوں نے پاس کیا۔ جی مطلب آپ کبھی بھی آپ کرتے رہے نا، وہی تو ایک دفعہ ہار جائیں گے، دوسری دفعہ ہار جائیں گے، تیسری دفعہ ناکام ہو جائیں گے، چوتھی دفعہ ناکام ہو جائیں گے، 5ویں بار 6ٹی بار ہو ہی جائیں گے۔ تو ماریہ شمون اس کی بڑی اچھی اگزامپل ہمارے سامنے موجود ہے۔ انہوں نے CSS کا امتحان پاس کیا، اب یہ اسسٹنٹ کمشنر بن چکی ہیں، اور 8 ان کے بہن بھائی ہیں، اور والد صاحب ان کے ڈرائیور ہیں۔ بہت مشکل تھا ان کے لیے گھر کے حالات کو مینیج کرنا، لیکن اب جیسے انہوں نے امتحان پاس کیا، بالکل ایسا ہی ہے، اور اس سارے پریشر کو ہینڈل کرتے ہوئے انہوں نے محنت کی، اور ان کی محنت رنگ لے کر آئی ہے۔ آج ماریہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اور ماریہ آپ کو ویلکم کہیں گے، یہ کہیے گا 5 بار آپ ناکام ہوئی لیکن 6ٹی بار آپ کامیاب ہوگی، پہلے تو آپ کو کامیابی پر مبارکباد۔ کیسے کیا؟ کیونکہ انسان ہمت ہار جاتا ہے، ہم میں سے سب جو ہیں وہ سوچ بیٹھتے ہیں کہ نہیں اب نہیں ہوگا، کیسے کیا آپ نے؟ پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں کہ میں نے CSS میں 3 بار ناکام ہوئی ہوں، اور CSS جو ہے نا وہ فیڈرل لیول پہ ہوتا ہے، PCS پروونشل لیول پہ ہوتا ہے، تو پھر بہت سے لوگ جو ہے نا وہ کویشچن کرتے ہیں کہ CSS کی تو 3 ہی اٹیمپٹس ہوتی ہیں، تو یہ کس طرح سے 6 اٹیمپٹ میں کامیاب ہوئی ہیں؟ تو میں پروونشل سول سروسز PCS میں کامیاب ہوئی ہوں، اور اس کے بھی 3 ہی اٹیمپٹس ہوتے ہیں، تو CSS کے تینوں فیل ہو گئے تھے، PCS کے بھی 2 فیل ہو گئے تھے، اور اب میرے پاس آخری چانس تھا کہ جس میں کامیاب ہونے کا خواب دیکھ سکتی تھی۔ تو ناکامیوں کے سامنے ہمت نہ ہارتے ہوئے اور اپنے جذبے کو ہمیشہ جمع رکھتے ہوئے میں نے ان ناکامیوں کے سامنے کھڑا ہی ہونا سیکھا ہے، اور میں سمجھتی میری اصل کامیابی یہ نہیں ہے کہ میں اسسٹنٹ کمشنر بن گئی ہوں، بلکہ اصل کامیابی تو یہ تھی کہ جو میں ناکامیوں کے سامنے کبھی جھکی نہیں ہوں، اور کسی بھی شخص کی زندگی میں اصل کامیابی یہی ہے کہ وہ اپنے فیلئرز کے سامنے اور اپنی ناکامیوں شکست کے سامنے اگر سر نہیں جھکاتا تو وہیں سے وہ ایک دنیا پہ اثر کرنے لگتا ہے، یہی اس کی اصل ہمت ہے۔ بالکل ایسے ہی۔ اچھا ایک چیز بڑی امپورٹنٹ یہ بھی ہے کہ ہم مین وائل آمنہ آپ ذرا یہ سوچئے کہ جیسے آپ اینکر بننے جا رہے ہیں، آپ کو شوق ہے، آپ آڈیشن دینے کے لیے جاتے ہیں، ایک دفعہ کہیں سے ریجیکٹ ہو جائیں، کہیں دوسری جگہ، کوئی لوگ ایکٹر بننے جا رہے ہوتے ہیں، اور کئی فیلڈز ہوتی ہیں، لیکن اگر ریجیکشن ہوتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی شاید ہمارے اندر یہ چیز میں نے بھی فیس کی ہے، لیکن آپ کو فیس کر کے اس کو ایڈورسری کو
آگے بڑھنا ہوتا ہے. اچھا یہ ذرا بتائیے گا ماریا کہ یہ باقی ساری چیزیں تو اپنی جگہ ہیں, لیکن ایک نہیں, دو نہیں, تین, پھر دوسری جگہ بھی 2 اٹیمپٹس, پھر لاسٹ اینڈ فائنل اٹیمپٹ تھی. ظاہر ہے کہ ایک جگہ تو ریسورسز کی بہتات ہوتی ہے کہ پیسہ بھی ہے, چلو جی اپلائی کیے جاؤ. آپ کے پاس تو ایک تو موٹیویشن کیا رہی اس ساری سچویشن میں کہ جب آمدنی بھی آپ کے والد صاحب کی قلیل ہے اور آپ کے پاس اٹیمپٹ بھی لاسٹ رہ گئی تھی اور 5 بار ناکام ہونا, کیا موٹیویشن تھی جس نے آپ کو یہ کرنے پہ وہ قائل کیا؟ موٹیویشن میرے پاس یہ تھی, مجھے اس چیز کا اندازہ تھا کہ اگر کوئی شخص دل سے محنت کرتا ہے نا تو یہ ہے کہ ایک تو خدا بھی اس کی مدد کرتا ہے, اور محنت جو ہے نا وہ ہمیشہ کسی نہ کسی جگہ پر رنگ ضرور لے کر آتی ہے. اور مجھے پتا تھا جتنی محنت میں کر رہی ہوں, جتنی دعائیں میں نے کی ہیں, اور جس طرح دن رات میں بھاگ دوڑ کرتی ہوں, سب کچھ اپنا خرچ کر چکی ہوں, مطلب جتنا میں کر سکتی تھی نا وہ میں نے کیا ہے. اور مجھے اس بات کا پورا بھروسہ تھا کہ ایک دن میں اس جگہ پہ ضرور پہنچوں گی, اور مجھے پورا یقین تھا کہ میں نے اسسٹنٹ کمشنر زندگی میں بننا ہے, اور یہ میرا گول ہے, اور اس تک میں نے پہنچنا ہے. اس وجہ سے میں اس کا پیچھا کرتی رہی, اور یقین مجھے اس لیے تھا کہ محنت کبھی جو ہے نا وہ ضائع نہیں ہوتی ہے, اور اگر انسان کا ارادہ اور اس کا عزم سچا ہو تو دنیا کی کوئی بھی طاقت نہیں ہے جو اسے اس تک پہنچنے سے روک سکے یا اس میں رکاوٹ بن سکے. چلیں جی, ماریا شمون ہمارے ساتھ موجود تھیں, بہت شکریہ آپ کے وقت کا, اپنا ایکسپیرینس آپ نے شیئر کیا, ان لوگوں کے لیے موٹیویشن آپ بنی جو ہمت ہار جائے ہیں, جو یہ سوچ کر بیٹھ جاتے ہیں کہ اب ہم سے نہ ہو پائے گا, لیکن آپ سے ہوا. اور دوسرے لوگ بھی کہتے ہیں کہ تم سے نہ ہو پائے گا. نہیں, اس کے لیے سپورٹ سسٹم بہت ضروری ہوتا ہے, آپ کی فیملی, آپ کے فرینڈز, آپ کے کولیگز, سب سے بڑھ کے اپنی ذات پہ بھروسہ, اپنی ذات پہ بھروسہ, نیک نیتی جس طرح سے انہوں نے بھی مینشن کیا, تو یہ سب چیزیں مل کر ہی پھر ایک ایسا رزلٹ سامنے آتا ہے. بالکل جی. اور ایک جیسے ہم امتحان کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ 5 اٹیمپٹس میں آپ نے 5ویں کے بعد 6ٹی اٹیمپٹ میں دیٹ واز دا فائنل اٹیمپٹ آپ نے کلیئر کیا. تو اب ذرا تذکرہ کر دیتے ہیں کہ امتحان ہوتے کن کن سچویشنز میں. ویسے تو ہم دیکھیں آپ نے بھی امتحانات دیے ہوں گے تو باقاعدہ ڈیسک پہ بیٹھ کے اور ایک طریقہ کار کے ساتھ, لیکن تب پتہ ہے آپ کو بجلی کا مسائل بھی تھے اور ایسے ایک دم سے لائٹ چل جاتی تھی, پھر ہم لوگ اسی پیپر سے جھول رہے ہوتے تھے ہوا, اور لیکن شکر ہے اس زمانے میں آپ لوگ میک اپ نہیں کرتے ہوں گے, ورنہ لوگوں کے لیے پہچاننا مشکل ہوتا لائٹ جانے کی صورت میں. ڈونٹ یو تھنک سو؟ خیر, تو اب جناب میں جس سچویشن کی بات کرنے جا رہا ہوں کہ ایسا امتحانی مرکز آپ کو دکھائیں گے جہاں پر نہ تو CCTV کیمز ہیں, نہ ہی کرسیاں ہیں, نہ ہی ڈیسک ہیں, نہ ہی کوئی دوسری سہولیات ہیں. جی بالکل. اور فرشی نشستوں پر, یا اللہ یہ سین و شین, یہ فرشی نشستوں پر یعنی کہ زمین پر بیٹھ کر یہ جو امیدوار ہیں وہ اپنے پرچے حل کرنے میں مصروف دکھائی دیتے ہیں. یہ بیسیکلی وفاق المدارس کے تحت ہونے والے جو امتحانات ہیں ان کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں. پورے پاکستان سے کم و بیش 5 لاکھ طلباء اس میں شریک ہوئے. ایک رپورٹ اس پہ آپ کو دکھاتے ہیں. مدارس دینیہ کے سب سے بڑے بورڈ وفاق المدارس کے تحت امتحانات میں شریک یہ طالب علم پرچہ حل کرنے میں مشغول ہیں. طالب علموں کی پوری توجہ پرچے کو سمجھنے اور اس کو حل کرنے میں رہتی ہے. اور یہ مناظر ہیں کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں واقع بیت المکرم مسجد میں فرش پر بیٹھے ہوئے سینکڑوں طالب علموں کے جو مدارس دینیہ کے سب سے بڑے امتحانات میں شریک ہیں. امیدواروں کے ایڈمٹ کارڈ بھی دیگر تعلیمی بورڈ کے مقابلے میں یکسر مختلف ہوتے ہیں, اور امتحانات کے دوران ایک مخصوص سائز کے گتے پر تمام طالب علموں کے نام اور رول نمبر درج ہوتے ہیں. ان امتحانات میں منتظمین کے مطابق تربیت کا عمل طالب علموں کو نقل کرنے کی بات تو بہت دور, اس بارے میں سوچنے پر بھی مجبور نہیں کرتا. نقل اور اس طرح کی چیزوں کا تو ہمارے یہاں تصور بھی نہیں ہے. یہ بھی ہمارے جو مدارس ہیں, دینی مدارس ہیں, ان کی تربیت کے اثرات ہوتے ہیں کہ وہ طلبہ کی ایسی تربیت کرتے ہیں. تو ہمارے یہاں اس چیز کا نقل تو دور کی بس کی سوچ بھی یہاں پر ایسی نہیں ہوتی. بڑوں نے جو ہمیں امانت داری سونپی ہے اسی کے مطابق الحمدللہ ہمارا نظام اچھی طریقے سے چل رہا ہے. کسی بھی قسم کی بات چیت یا نقل کا تصور یہاں طلبہ کرام میں نہیں پایا جاتا. ملک بھر میں ہزاروں علماء و عالمات کی نگرانی میں امتحانات جاری ہیں, جہاں ہزاروں مدارس کے 5 لاکھ سے زائد طلبہ و طالبات امتحانات میں شریک ہیں. 2500 سے زائد امتحانی مراکز تشکیل دیے گئے ہیں. ہمارے یہاں نگران عملہ جو اس وقت جو ہے وہ یہاں متعین ہے, اس کی تعداد جو ہے وہ 1887 ہے. اگر میں صوبہ سندھ کی بات کروں تو صوبہ سندھ میں یہ تعداد جا کر 60,000 سے زیادہ ہو جاتی ہے. کراچی کے 7 اضلاع میں مجموعی طور پر تقریباً 40,000 طلبہ و طالبات کے لیے 163 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں. وفاق المدارس عربیہ کے تحت ہونے والے ان امتحانات کے اندر شریک طلبہ و طالبات کا کہنا یہ ہے کہ یہ امتحانات بنیادی طور پر تربیت کا نتیجہ ہوتے ہیں کہ جہاں پر نقل جیسے کسی بھی رجحان کا تصور نہیں کیا جا سکتا. کیمرامین محمد اماد کے ساتھ انور خان, ARY نیوز, کراچی. چلیں جی, ول ٹیک اے بریک ہے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے.
शो में एक बार फिर से आपका खैर मकदम। और यहाँ पर जिस तरह से मैं आमना खटाना तस्करा कर रहा था कि ये जो यूक्रेन और रूस की जो जंग है उसके इम्पैक्ट आना शुरू होंगे, भले बज़ाहिर सुपरफिशियल लेवल पे मरहम रखने की जितनी मर्जी कोशिशें की जाएं। तो सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 1103 से ज़ायद यानी कि 1103 पॉइंट से ज़ायद की कमी हुई है और 100 इंडेक्स जो है वो 43,448 पॉइंट्स की सतह पर आ गया है। और माहिरीन यही कह रहे हैं कि भाई ये जो है वो रूस और यूक्रेन जंग के सबब ये मामलात हो रहे हैं। जी हाँ, अंजुम अब्दुल वहाब से बात करते हैं। अंजुम, हफ्ते का पहला दिन है, अच्छी खबरें नहीं आ रही स्टॉक एक्सचेंज से? जी बिल्कुल, स्टॉक एक्सचेंज ही नहीं, दुनिया भर में जो सूरत हाल रही है कि क्रूड ऑयल भी इस वक्त उसके ऊपर $130 तक पहुंच चुका है और इसी तरह सूरत हाल पाकिस्तान की मार्केटों पर भी पड़ी है। दुनिया भर की स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर जो असरात रोनुमा हुए रूस और यूक्रेन के तनाज़े की वजह से वो पाकिस्तानी मार्केट के ऊपर आज हफ्ते के आगाज़ के ऊपर ही काफ़ी असरअंदाज हुए हैं और मार्केट का आगाज़ मंदी से ही हुआ था, उससे शदीद मंदी देखी जा रही है। 1128 पॉइंट्स की कमी के बाद इस वक्त मार्केट 43,422 की सतह पर ट्रेड कर रही है और तमाम जितने भी इसमें शोबे हैं, आटो का शोबा ले लें, सीमेंट का शोबा ले लें, कोई सा भी शोबा ले लें, तो तमाम में मंदी नज़र आ रही है। माहिरीन का यही कहना है कि इसमें सूरत हाल जो है वो मकामी सतह पर जो हालात है उसके तो असरअंदाज नहीं हुए हैं, लेकिन जो बैन अवी मार्केटों पर जो स्टॉक एक्सचेंज की मुख्तलिफ जैसे अमेरिका का ले लें, जापान का ले लें, जहाँ का भी जो स्टॉक एक्सचेंज जिसके ऊपर दुनिया के कारोबार चलते हैं वो असरअंदाज हो रहे थे, तो आज पाकिस्तानी मार्केट पर भी उसका जो है ना काफ़ी असरात रोनुमा हुए और ये जंग को तो काफ़ी एक हफ्ते से ज़्यादा हो चुका है, लेकिन इसके असरात आज पाकिस्तानी मार्केटों पर भी नज़र आए और कई कंपनियां जिनमें पेट्रोलियम कंपनियां खास तौर पर नुमाया हैं, जिनके शेयर की कीमत में आज काफ़ी नुमाया कमी देखी गई है, जिसके बाद इस वक्त मार्केट में मुसलसल मंदी का जो है नज़र आ रहा है। 1128 की इस वक्त कमी के बाद 43,422 की सतह पर मार्केट ट्रेड हो रही है। बिल्कुल जी, असरअंदाज हो सकता है ये सारी सिचुएशन करंट अकाउंट पर और दीगर कमोडिटीज़ पर भी, तो काफ़ी मसले मसाइल जो हैं वो पैदा होंगे इससे और लॉन्ग टर्म सोल्यूशन इसका ढूंढना होगा और लोगों को भी एहतियात बरतनी होगी, अपनी सेविंग्स के साथ जुड़ के रहना होगा। बहुत शुक्रिया आपका अंजुम अब्दुल वहाब, आपने तफसीलात दी। चलें जी, अब हम जो हमारी एक रवायत है बाखबर सवेरा की, जिसको हम लेकर चलते आ रहे हैं कि जो भी टैलेंट होता है उसको हम सामने लेकर आते हैं, प्रमोट करते हैं और ऐसे ही एक टैलेंट से आपको मिलवाने जा रहे हैं डॉक्टर मुबशरा हफीज़। पेशे के लिहाज से तो साइकोथेरेपिस्ट हैं, लेकिन अब अपना नाम उन्होंने दैट इज एवरीथिंग। तो डॉक्टर मुबशरा हफीज़ हमारे साथ मौजूद हैं, बल्कि डॉक्टर एंड सिंगर मुबशरा हफीज़ हमारे साथ मौजूद हैं बराह रास्त। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए आज वक्त निकाला। ये बताएं कि भाई पेशे के लिहाज से आप साइकोथेरेपिस्ट हैं, उसके साथ साथ भाई गाना भी गाती हैं। चलो बंदा कह दे कि जी शौक है, शौक का कोई मुल नहीं, लेकिन एक नहीं न जाने कितनी जुबानों में आप गा लेती हैं, कैसे करती हैं आप ये सब? ये तो मेरा पैशन था और सबसे पहले आई एम वेरी थैंकफुल टू यू गाइस कि मुझे इतना ऑनर दिया यहाँ पे आने के लिए। और सिंगिंग इज़ माय पैशन, ये बचपन से ही है और बेसिकली जो है वो मेरा मिक्सचर है फैमिलीज़ का। लाइक माय बाबा वॉज सिंधी, मदर इज़ बलोच, तो जो मल्टीलिंगुअल सिंगिंग है ना वो मेरे ख्याल से ये बलोची, सिंधी और मेरा जो ओरिजिन है दैट इज़ चोलिस्तान, तो ये वहाँ से कॉम्बिनेशन आया है। और शुरू से एक पैशन था कि कुछ नया करना है, मतलब एक लैंग्वेज को तो सारे गाते हैं लेकिन आई शुड सिंग मोर लैंग्वेजेस, तो मैं रीजनल लैंग्वेजेस के अलावा आई कैन सिंग मोर देन 17-18 लैंग्वेजेस। अच्छा, इससे पहले हम देखते थे कि हदीका कयानी ये करती थी, मुख्तलिफ लैंग्वेजेस को ट्राई करती थी और मतलब काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आता था। तो आपकी इंस्पिरेशन इस मैदान में कौन था? मेरी इंस्पिरेशन टू बी वेरी ऑनेस्ट अभी तक तो कोई भी नहीं था, क्योंकि बस मुझे खुद से एक शौक़ था कि कुछ नया करना है और बस इस गाने का तो शौक़ था, लेकिन गाने में भी कुछ नया करना इज़ वेरी चैलेंजिंग। अच्छा, तो बस ये खुद से ही शौक़ हुआ मुझे। चले ये बताएं कि अभी आप हमें कौन सी लैंग्वेज में गाना सुनाने जा रही हैं? मैं आपको अपनी जो मेरा अपना मदर टंग है दिस इज सराइकी। अच्छा, तो आई थिंक आई शुड गो विद सराइकी। बहुत अच्छा मुबशरा, बहुत ज़बरदस्त। मुझे ये बताएं कि ये बीजिंग ओलंपिक्स तक पहुंची कैसे है? किसने आपको अप्रोच किया या आपने खुद अप्रोच किया, क्या हुआ? अच्छा, यहाँ पे पाक चाइना फ्रेंडशिप का FM 98 इज़ अ चैनल ओवर देयर,
सो आई एम दी ओनली वन हेयर इन इस्लामाबाद जो कि जिसने सबसे पहले चाइनीज़ लैंग्वेज को गाया था. अच्छा. जब ये इस चैनल की ओपनिंग सेरेमनी हुई थी, सो उनके चाइनीज़ को ट्रिब्यूट देने के लिए पाक चाइना फ्रेंडशिप एक सॉन्ग मैंने गाया था इन चाइनीज़ लैंग्वेज. तो जब ये बीजिंग ओलंपिक्स का थीम सॉन्ग बनने के लिए आया तो चाइना मीडिया ग्रुप आस्क दीज पीपल कि वो जो बच्ची ने चाइनीज़ लैंग्वेज को गाया था, सो उसको ये ऑनर दिया जाए कि वो इस थीम सॉन्ग में भी हमारे साथ 17 जो मोर लैंग्वेजेस हैं उनके साथ ये अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करे. सो दिस इज द थिंग कि अच्छा, तो ये आपने कब गाया था वैसे? बीजिंग नहीं, बेजिंग का नहीं, उससे पहले जो एफएम के लिए आपने गाया था वो कब गाया था? ये इट्स बीन आई थिंक 4-5 years बैक. अच्छा, जबरदस्त. चले, जबरदस्त, अच्छी बात है. तो अभी क्या प्लान है, आपने इसको एज अ करियर लेके चलना है आगे या फिर बस अभी ये शौक ही है? नो अभी तो मुझे इतना ज़्यादा इनकरेज किया जा रहा है इन चीज़ों के लिए, तो ऑब्वियसली मेरा जो पैशन था वो मेरा प्रोफेशन भी होता जा रहा है. सो आई एम डूइंग दिस बोथ थिंग्स लाइक साइकोथेरेपी भी और ये गाना भी, तो इन अ सेम वे इन दोनों चीज़ों के साथ में. आपकी सुरीली आवाज़ से बड़े जो है लोगों की थेरेपीज वैसे भी हो जाती होंगी सुन के. बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुबशरा हफीज, डॉक्टर एंड सिंगर, आप हमारे साथ मौजूद रही और बड़ी अच्छी बात है जी. हाँ जी, आंखें खोल दी. अभी हम ब्रेक ले रहे हैं. एक बार फिर से खुशामदीद. अच्छी खबर नहीं है. साबिक सदर पाकिस्तान रफ़ीक तारड़ साहब इंतकाल कर गए हैं. साबिक सदर रफ़ीक तारड़ कई अरसे से अलील थे और ये बताया जा रहा है कि उनकी नमाज जनाजा का ऐलान बाद में किया जाएगा. बिल्कुल जी, साबिक सदर पाकिस्तान है, इसके साथ साथ चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट भी रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज भी रहे हैं और उसके बाद जनाब ये सदर पाकिस्तान मुंतखब हुए और उसके बाद इनसे परवेज़ मुशर्रफ साहब ने नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को हटाने के बाद उनसे इस्तीफ़ा भी लिया था. लेकिन ये है कि इनको 13वीं, 14वीं और 15वीं आइन में तरमीम इन्होंने की, जिससे पहले सेमी प्रेसिडेंशियल हमारा सिस्टम होता था जिसमें सदर के पास इख्तियारात बहुत ज़्यादा होते थे, लेकिन इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता वो इख्तियारात शिफ्ट किए टुवर्ड्स द असम्बली पार्लियामेंट्री सिस्टम की तरफ और सदर को एक एक्टिव सदर से हटा के एक फिगर हेड के तौर पर फिर उसके बाद हमने सियासत में सदर का रोल देखा. तो काफ़ी तवील उम्र उन्होंने पाई और अलील भी थे और अब वो जहाने फानी से कूच कर गए हैं. तो इसके हवाले से जो भी डिटेल होगी फर्दर भी उनके नमाज जनाजा और तदफीन के हवाले से वो भी हम आपसे शेयर करेंगे जी. और एक और ख़बर आपसे शेयर करते हैं. पेशावर धमाके के मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशन जारी है. ज़राए का कहना है कि दहशतगर्द नेटवर्क के एक सहूलतकार और खुदकुश हमला आवर की शनाख्त हो गई. अदनान तारिक मजीद बताएंगे जी. रिसालदार बम धमाके में मुलविस नेटवर्क के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा के न सिर्फ कई अजला बल्कि कबायली अजला में भी CTD के बड़े ऑपरेशन जो जारी है. इंटेलिजेंस टीमों में जो है उसके साथ इंटर इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन टीमें जो है वो भी मुलविस सहूलतकारों, मुआवनतकारों और इन नेटवर्क के खिलाफ काम कर रही है. अब तक की इतलात के मुताबिक बताया जाता है कि हमलावर की जो है वो शनाख्त होने के बाद उसके एक सहूलतकार के हवाले से मुबैना उसकी शनाख्त जो है उसका अमल मुकम्मल कर लिया गया, जिसकी गिरफ्तारी के लिए कबायली इलाकों में GSM लोकेटर्स की मदद से जो है वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन टीमें जो है वो काम कर रही हैं. जी ठीक है, शुक्रिया आपका अदनान. चलें जी, अब आज का यानी कि इस हफ्ते का जो पहला दिन था यानी कि पीर का दिन, दैट इज़ द फर्स्ट वर्किंग डे ऑफ दिस वीक, तो वो इख्तिताम को पहुंचता है और हमारा शो जो है वो उम्मीद आपको बहुत पसंद आया होगा. हस्बे तौफीक, हस्बे रिवायत. कल इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी. शाद रहिए, आबाद रहिए. अल्लाह हाफ़िज़. अल्लाह हाफ़िज़. अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर. आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल. मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप. बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv. इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर.